औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश इश्रह लि सदरी व यस्सिर लि अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन या रब्बल आलमीन। कल हम जहाँ पे हमने अपनी क्लास खत्म की थी वहाँ पे अल्लाह ताला उन लोगों का जिक्र कर रहे थे जो अपने कसूरों की माफी चाहते हैं। जरा सी भी गलती सरजद हो जाए तो वो फौरन से अल्लाह से रुजू कर लेते हैं और जानबूझकर अपने किए पर इसरार नहीं करते। यानी इब्ने आदम के लिए अल्लाह ताला ने क्या निशानी बताई कि वो फिर इब्ने आदम जो है वो आदम अलैहिस्सलाम की सुन्नत को ही फॉलो करते हैं। तो क्या कहा अल्लाह ताला ने कि तुमसे पहले बहुत से दौर गुजर चुके हैं, जमीन में चल फिर कर देख लो कि उन लोगों का क्या अंजाम हुआ जिन्होंने अल्लाह के अहकामात और हिदायत को झुटलाया। ये लोगों के लिए एक साफ और सरी तंबी है जो अल्लाह से डरते हैं। उनके लिए हिदायत और नसीहत है। दिल शिकस्त ना हो, गम ना करो, तुम ही गालिब रहोगे अगर तुम मोमिन हो। अच्छा, जिक्र किस चीज का हो रहा था पीछे? अहद का जिक्र हो रहा है ना। अहद के बारे में अल्लाह ताला ने कहा कि फरिश्तों से तुम्हारी मदद करेगा, परेशान ना हो। तो उसी की तसल्ली के अंदर अल्लाह ताला ने बाकी भी चीजें कही। और यहाँ पे भी अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं? दिल शिकस्ता ना हो, गम ना करो, तुम ही गालिब रहोगे। गालिब होने की खुशखबरी तो दे दी, लेकिन किस शर्त के साथ? अगर मोमिन, अगर मोमिन ना होगे तो फिर मेरा वादा नहीं है। बिल्कुल ऐसे ही याद करें इब्राहिम अलैहिस्सलाम का। तो क्या कहा अल्लाह ताला ने कि मोमिन होगे तो तुम गालिब रहोगे, ये शर्त है तुम्हारे गलबे की। और इसी तरह से जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फौरन ही कहा कि मेरी औलाद से भी ये वादा है, तो अल्लाह ताला ने क्या कहा? जालिमों से वादा नहीं। अगर आपकी औलाद में आपको फॉलो करने वाले होंगे तो फिर उनसे हमारा वादा ये है। फिर क्या कहा? इस वक्त अगर तुम्हें चोट लगी है तो इससे पहली चोट तुम्हारे मुखालिफ फरीक को भी लग चुकी है, बहुत हो चुकी है। 70 सहाबा शहीद हो चुके हैं। और गलती क्या थी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाँ पे बिठाया था, जहाँ तीरंदाजों की ड्यूटी लगाई थी, वहां से हट गए। और वजह यह थी कि उनके समझने में कोई कंफ्यूजन हो गई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा था कि तुम ये देखो कि परिंदे हमारी लाशें नोच रहे हैं, यानी हमें शिकस्त हो गई हो, तब भी तुम अपनी जगह से नहीं हटे। अब हुआ ये कि यहाँ तो फौरन ही गलबा पा लिया था, फौरन ही कुफार को मारना शुरू कर दिया था, और एकदम से ऐसा लगा कि जैसे मुसलमान जीत गए। तो इनके दिमागों में ये आया कि हमें तो रसूलुल्लाह ने ये कहा था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो ये तो जीत चुके, तो अब तो छोड़ देंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मतलब उन्होंने उस बात को, उस फैसले को सही तरीके से समझा नहीं, और उन्होंने वो जगह छोड़ दी। और फिर जो कुछ हुआ तो खालिद बिन वलीद जो उस वक्त कुफार के साथ आए थे, उन्होंने फिर किस तरह से पीछे से आके वार किया कि वो अहद के अंदर जीती हुई बाजी जो है वो हार गए। तो उस वक्त फिर अल्लाह ताला ने उनको, अभी अल्लाह ताला तंबीह भी कर रहे हैं साथ साथ, लेकिन साथ साथ थोड़ा सा दिलासा भी दे रहे हैं कि अगर तुम्हें चोट लगी है तो कोई बात नहीं, इससे पहले की चोट तुम्हारे फरीक को भी, मुखालिफ फरीक को भी लग चुकी है। ये तो जमाने के नशे व फरेज हैं जिन्हें हम लोगों के दरमियान गर्दिश करते रहते हैं। तुम पर ये वक्त इसलिए लाया गया था कि अल्लाह देखना चाहता था कि तुम में सच्चे मोमिन कौन है, और उन लोगों को छांट लेना चाहता था जो वाकई रास्ते के गवाह हों। तो अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं? अल्लाह ताला कहते हैं कि ये वक्त इसलिए लाया गया था कि अल्लाह देखना चाहता था कि तुम्हें सच्चे मोमिन कौन है, और उन लोगों को छांट लेना चाहता था जो वाकई रास्ते के गवाह हों। क्योंकि जालिम लोग अल्लाह को पसंद नहीं है, और वो इस आजमाइश के जरिए मोमिनों को अलग छांट कर काफिरों की सरकूबी कर देना चाहता था। क्या तुमने ये समझ रखा है कि यूं ही जन्नत में चले जाओगे? फिर वही सवाल अल्लाह का, क्या तुमने क्या समझ रखा है तुम यूं ही जन्नत में चले जाओगे? हालांकि अभी अल्लाह ने ये तो देखा ही नहीं कि तुम्हें कौन वो लोग हैं जो उसकी राह में जाने लड़ाने वाले और उसकी खातिर सब्र करने वाले। तुम तो मौत की तमन्नाएं कर रहे थे, मगर ये उस वक्त की बात थी जब तुम पर मौत सामने नहीं आई थी। लो, अब वो तुम्हारे सामने आ गई और तुमने उसे आंखों से देख लिया। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके सिवा कुछ नहीं कि बस एक रसूल हैं। उनसे पहले भी और रसूल गुजर चुके हैं, फिर क्या वो अगर मर जाएं या कत्ल कर दिए जाएं तो क्या तुम लोग उल्टे पांव फिर जाओगे? याद रखो, जो उल्टा फिरेगा वो अल्लाह का कुछ नुकसान नहीं करेगा, अलबत्ता जो अल्लाह के शुक्रगुजार बंदे बनकर रहेंगे वो उन्हें उसकी जजा दे। हुआ क्या था? एक तो ये कि पिछली जो आयत थी उस वक्त भी ये था कि कुछ ऐसे लोग थे साथ जिन्होंने कहा था कि मदीना से बाहर निकल के ना लड़ें। कुछ लोगों का एक ग्रोह था ना, उन्होंने कहा कि आप मदीना के अंदर ही लड़ें, बाहर जाके ना लड़ें। और दूसरा इशारा क्या है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐन जंग अहद के अंदर किसी ने अफवाह उड़ा दी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत हो।
جب یہ افواہ اڑ گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت ہو گئی تو اچھے اچھے جو صحابہ تھے نا وہ بھی ایک دم خوفزدہ ہو کے، اور انہوں نے کہا یا رسول اللہ ہی جب چلے گئے صلی اللہ علیہ وسلم تو پھر ہمارا رہنے کا اور ہمارا لڑنے کا کیا فائدہ؟ تو انہوں نے کیا کیا کہ وہ بھی پیٹ پہ بھاگ لیے. مطلب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عہد پہ کھڑے ہوئے ہیں، آوازیں لگا رہے ہیں، مگر اتنی بدحواسی اور ایسا کوئی اس وقت کا عالم، آپ سوچیں جنگ کا عالم، ہر طرف سے دشمن یلغار کر رہا تھا، اور اوپر سے یہ بھی خبر مل گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے. تو اس کے اوپر سارے صحابہ بھاگ کھڑے ہوئے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے سے آوازیں لگا رہے ہیں کہ بھائی میں یہاں ہوں، میں موجود ہوں، لیکن کسی کو سمجھ نہیں آتی کہ بھائی آوازیں لگا رہے ہیں. اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر اتنی سخت تنبیہ کی اور سخت وعید اللہ کی طرف سے آئی کہ آپ لوگوں نے سمجھ کیا رکھا ہے؟ تم لوگ رسول اللہ کے گرد گھوم رہے ہو صلی اللہ علیہ وسلم، تو یہ تو باقی رسولوں کی طرح سے ہیں، انہوں نے تو موت ان کو بھی آئے گی، تو کیا اگر ان کو موت آ جائے گی تو کیا تم الٹے پاؤں پھر جاؤ گے؟ اور تمہیں جو ڈیوٹی دی گئی ہے تم وہ ڈیوٹی چھوڑ دو گے؟ سخت آیت تھی کہ تم لوگوں نے، اور اگر تم لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے جو الٹا پھرے گا وہ اللہ کا کوئی نقصان نہیں کرے گا. اس کے اندر حضرت عثمان کا بھی نام آتا. لیکن پھر اللہ تعالیٰ نے بعد میں ان کو معاف کر دیا. یہ سارے وہ صحابی تھے کیونکہ یہ بدری بھی تھے نا، بدر میں بھی تو شامل تھے. تو بدر صحابہ کے بارے میں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے نا کہ بدر کے صحابہ کی اگلی پچھلی ساری خطائیں معاف، وہ بعد میں بھی اگر کوئی خطا کر لیں گے، کیونکہ اس وقت جس وقت انہوں نے ساتھ دیا تھا اس وقت پوری دنیا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تنہا تھے نا، اور کفار کے مقابلے میں 313 وہ لوگ، تو اس میں سے بدری صحابی بھی تھے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کی وہ خطائیں معاف کر دی جو عہد کے اندر ان سے سرزد ہوئی، کنفیوژن پھیلا دی گئی تھی، ہڑ بوم پھیلا دی گئی تھی. تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ کوئی زیرو اللہ کے اذن کے بغیر نہیں مر سکتا، موت کا وقت تو لکھا ہوا ہے. اچھا ہوا کیا کہ اس حالت میں منافقین نے جو مسلمانوں کے ساتھ ہی لگے ہوئے تھے، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کی خبر مشہور ہوئی تو جو منافق ساتھ آ گئے تھے، باقی تو چلے گئے تھے لیکن کچھ تھوڑے بہت جو ساتھ آ گئے تھے انہوں نے فوراً کیا کہا کہ کہنا شروع کر دیا کہ چلو عبداللہ بن ابی کے پاس چلتے ہیں تاکہ وہ ہمارے لیے ابو سفیان سے امان لے. مسلمانوں کو فوراً ہی ورگلانا شروع کر دیا منافقین نے کہ اب رسول اللہ تو رہے نہیں، نعوذ باللہ وہ تو چلے گئے، تو اب ہمیں ابو سفیان تو نہیں چھوڑے گا. ابو سفیان ہی لے کر آیا تھا نا لشکر، ہند آئی تھی بیوی اس کی اور وہ دونوں آئے تھے. تو کیا کہا کہ اب عبداللہ بن ابی کے پاس چلتے ہیں، وہ جا کر اور ابو سفیان سے ہمارے لیے امان لیتے گا. یعنی سیکنڈ نہیں لگایا انہوں نے ورگلانے کے اندر. ابھی تو سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی لوگوں کو کہ ہوا کیا. تو اور بعض نے یہاں تک کہہ ڈالا کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم خدا کے رسول ہوتے تو قتل کیسے ہوتے؟ یہ تو قتل ہوگا، اس کا مطلب نعوذ باللہ تو جھوٹ تھا. تو ابھی چلو اپنے آبائی دین کی طرف واپس پلٹ چلتے ہیں. مطلب یہاں تک باتیں شروع ہو گئی، لوگ ان کو ورگلانا شروع ہو گئے. تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ تمہاری جو حق پرستی ہے، تم جو فالو کر رہے ہو، تو صرف تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد گھوم رہے ہو. ان کے یہ تو ایک ذریعہ ہے اللہ کی بات پہنچانے کا، ویسے ہی ذریعہ ہے جیسے اور سارے رسول آئے تھے. اور ابھی موت نہیں آئی، موت تو بعد میں آ جائے گی، موت تو آنی ہے. اچھا کیفیت ایسی ہوتی ہے کہ جب آپ کسی کے ساتھ بہت شدید آپ کا تعلق ہو نا، آپ کا قلبی بھی تعلق ہو آپ کا، تو آپ کو نا وہ ایکسپٹ کرنا بڑا مشکل ہو رہا ہوتا ہے. یہاں تو جنگ کی صورتحال تھی خیر، لیکن حضرت عمر کا کیا طرز عمل تھا جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی خبر ملی، جب ان کی طبی موت ہوئی، تو حضرت ابوبکر صدیق نے جب آ کے کہا کہ جب پتا چلا کہ بھائی اندر جرے کے اندر ان کی وفات ہو گئی ہے اور لوگ رو رہے ہیں برے طریقے سے مسجد نبوی کے اندر، تو حضرت عمر نے کیا کہا تھا؟ انہوں نے اپنی تلوار نیام سے نکالی اور انہوں نے کہا اگر کسی نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی ہے تو میں اس کا سر قلم کر دوں. تو جس وقت حضرت ابوبکر صدیق آئے اور آ کے انہوں نے کچھ بھی نہیں کہا، بھرا مجمع تھا اور حضرت عمر کھڑے ہوئے تھے تلوار نکال کے، تو حضرت ابوبکر صدیق نے یہ تلاوت آیا کہ اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ محمد بھی ہمارے ایک رسول ہیں اور ان کو بھی موت آنی ہے، اور جو کوئی محمد کو کے پیچھے گھومتا تھا تو وہ سمجھ لے کہ وہ اپنا ہی نقصان کر رہا ہے، وہ اللہ کا کچھ نہیں. تو حضرت عمر ایسے کیسے زمین کے اوپر کہتے ہیں کہ گر گئے، میان ہاتھ تلوار ان کے ہاتھ میں ہی تھی اور وہ ڈہ گئے زمین پہ، جیسے بندہ ہوتا ہے نا کہ یہ تلاوت جب اور انہوں نے کچھ نہیں کہا تو بکر صدیق نے کہ وہ ان کی وفات ہوئی ہے یا نہیں ہوئی، بس انہوں نے یہ والی آیات تلاوت کر کہ وہ جا چکے. یہ وہ منظر تھا. اور پھر مدینہ کا تو خیر پورا کا پورا ہی جس طرح سے زاروں قطار روتے رہے لوگ، جس طرح سے شدت کے ساتھ آوازاریاں کرتے رہے. لیکن یہاں پہ اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں کہ کوئی زیرو اللہ کے اذن کے بغیر نہیں مر سکتا اور موت کا وقت تو لکھا ہوا ہے. جو شخص ثواب دنیا کے ارادے سے کام کرے گا اس کو ہم دنیا میں ہی دے دیں گے، اور جو ثواب آخرت کے ارادے سے کام کرے گا وہ آخرت کا ثواب پائے گا. یہ کتنی دفعہ دہرایا جا چکا ہے. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ایک اچھے سے سمجھ لیں اس بات کو. اللہ تعالیٰ نے
जो अजर है वो अमाल, सिर्फ अमाल पे नहीं रखा, किस पे रखा? नियतों को। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बड़ी खौफनाक सी हदीस है, बड़ी डरा देने वाली हदीस है। अल्लाह ताला हमें बचाइएगा उन अमाल से जो जिन लोगों पर वो हदीस पूरी की पूरी करती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करते हैं कि कयामत के दिन 3 लोगों से जहन्नुम की आग भड़काई जाएगी। आग में डाला नहीं जाएगा, भड़काई जाएगी। मीन कि वो माचिस का काम करेंगे जहन्नुम के लिए, वो 3 लोग। और अब आप देखिएगा वो 3 कौन है, क्या वो काफिर हैं, क्या यहूदी अंसारी हैं, कौन है? आप लिख लें, इसको नोट कर ले ताकि भूले नहीं। 3 लोग जिनसे जहन्नुम की आग भड़काई जाएगी, वो 3 कौन लोग हैं? एक है शहीद। कौन शहीद? जिसने अपनी जान अल्लाह की राह में बिता दी। जहन्नुम में डाला नहीं जा रहा, क्या किया जा रहा है? आग भड़काई जा रही है, स्टार्ट लिया जा रहा है, माचिस का काम लिया जा रहा है जिससे। शहीद है, अपनी जिंदगी सेक्रीफाइस कर दी, मगर नियत क्या थी? मुझे अल्लाह ताला शहीद कहलवाए, मेरे माँ बाप शहीद के माँ बाप कहलवाए, मेरी औलाद शहीद की औलाद कहलाए, और पूरी दुनिया में मुझे तमगे मिले, और बस मैं शहीद कहलाऊं पूरी दुनिया में। हो गया, तमगे भी मिल गए, माँ बाप को भी शहीद के माँ बाप कह दिया, औलाद को भी शहीद की औलाद कह दिया। जो पर्पस था वो पूरा हो गया, खत्म, खलास, कहानी खत्म। आगे कोई अरज नहीं, अजर नहीं है। फरिश्तों को हुक्म दिया जाएगा, बालों से पकड़ के खींच कर लेकर आओ। आग भड़काने के लिए इस्तेमाल होंगे ईंधन। स्टार्ट होता है ना, जब हम भी बारबेक्यू लगाते हैं, कुछ करते हैं, तो क्या करते हैं? कोयले जमा करते हैं, पेट्रोल डालते हैं या मिट्टी का तेल डालते हैं, फिर उसके बाद माचिस लगाते हैं। शहीद, जिसने अपनी जान दी। दूसरा, वो कारी जो सारी जिंदगी कुरान की तिलावत करता रहा। लेकिन मैं आपको कह रही हूँ वो काफिर नहीं हूँ, वो बुलंद मर्तबे, और दुनिया में लोगों की नजरों में उनका पता नहीं कि लोग उनको फॉलो करते होंगे, लोग उनको आइडियल बनाते होंगे, लेकिन क्योंकि उनकी नीयत ठीक नहीं। क्या नियत थी? नियत ये थी कि अल्लाह ताला, मैं सारी जिंदगी अच्छा कारी कहलाऊं, लोग मुझे मजमों के अंदर बुलाएं, मेरी तिलावत सुने, मेरा नाम गूंजे। क्या हुआ? हो गया, आपकी जो नियत थी वो पूरी हो। तो अब आखिरत में आपके लिए कोई काम नहीं है, बल्कि आखिरत में इसकी कितनी बड़ी सजा है कि आपको जहन्नुम की आग भड़काने के लिए इस्तेमाल किया जाए। आग बाकी तो सारे डाले जाएंगे, आपसे भड़काई जाएगी। और तीसरा, वो वाइज कि जो लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाता था, बहुत अच्छा खताब था, खतीब था, बोलने की पावर अल्लाह ने बहुत अच्छी दी थी, लेकिन वो सिर्फ इसलिए बोलता था कि लोग उसकी वाह वाह करते। लोग कहें खतीब साहब बोलते हैं तो लोग मजमा खामोश हो जाते, और बस इनके तो बंदा सुने तो सुनता ही रहे। लेकिन नीयत क्या थी? नीयत ये थी कि बस मुझे दुनिया के अंदर मेरी वाह वाह हो गई, कहानी खत्म, खलास। अब आखिरत में क्या होगा? ये 3 वो लोग होंगे कि जिनसे जहन्नुम की आग भड़काई जाए। तो अल्लाह से दुआ करना चाहिए, अल्लाह ताला प्लीज प्लीज, छोटे छोटे से भी अमल हो तो प्लीज अल्लाह ताला नियतें खालिस रखिए, नियतों को बिल्कुल ठीक रखिएगा। अल्लाह पाक, बेशक हम छोटे छोटे से अमल करें लेकिन वो कबूल होने वाले, और उनका अजर हमें आखिरत में चाहिए। अल्लाह पाक हमें आखिरत में चाहिए, अल्लाह ताला हमें आखिरत के अजर से महरूम मत कीजिए। अल्लाह फरमाता है, जो सवाब आखिरत के इरादे से काम करेगा वो आखिरत का सवाब पाएगा, और शुक्र करने वालों को हम उनकी जजा जरूर देंगे। इससे पहले कितने नबी ऐसे गुजर चुके हैं जिनके साथ मिलकर बहुत से खुदा परस्तों ने जंग की, अल्लाह की राह में जो मुसीबतें उन पर पड़ी उनसे वो दिल शिकस्ता नहीं हुए, और उन्होंने कमजोरी नहीं दिखाई, वो बातिल के आगे सरनगू नहीं हुए। ऐसे ही साबिरों को अल्लाह पसंद करता है। उनकी दुआ बस ये थी, ए हमारे रब, हमारी गलतियों और कोताहियों से दरगुजर कर, और तेरे काम में तेरे हमारे काम में तेरे हुदूद से जो कुछ तजावुज हो गया हो उसे माफ कर, हमारे कदम जमा दे, और काफिरों के मुकाबले में हमारी मदद कर। आखिरकार अल्लाह ने उनको दुनिया का भी सवाब दिया, और इससे बेहतर सवाब आखिरत भी अता किया। अल्लाह को ऐसे ही नेक अमल लोग पसंद। एक बड़ी प्यारी वाकया आपको सुनाती चलूं इसी ओहद के, जंगे ओहद के उसके अंदर, जिस वक्त अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आवाजें लगा रहे थे और पुकार रहे थे ना, और लोग भाग रहे थे बस, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ओहद के ऊपर किसी एक जगह पर दुश्मनों के नरगे में फंस गए थे। चारों तरफ से दुश्मन। उस वक्त उनको बचाने वाली एक औरत, आपको खुशखबरी हो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
हजरत उम्मे अम्मारा को हम कहते हैं कि हमारे पास आइडियल्स कहाँ है, हमारी बच्चियों के लिए हम आइडियल्स कहाँ से लेकर आए। देखिए ना, सीरत खोल के पढ़े तो सही, जिस दिलेरी के साथ एक औरत ने इन कुफ्फार का मुकाबला किया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मैं जिस तरफ निगाह दौड़ाता था मुझे हर तरफ उम्मे अम्मारा नजर आ। उन्होंने जख्म खाया और अल्लाह ताला ने उनको इतनी हिम्मत दी। अब देखें, ये जो उन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचाया, खवातीन होती थी मरीजों को पानी पिलाने के लिए जंगों के अंदर ना, लेकिन ये वो खवातीन थी जिनको आम दिनों में भी तलवार चलानी आती थी। ये अनजान नहीं थी कि इन्होंने आज पहली दफा तलवार उठाई थी, ये माहिर थी, माहिर। तो आज हम कहें कि हमारी बच्चियां किसको फॉलो करें, आइडियल कौन है हमारी बच्चियों के लिए? देखिए ना, आइडियल आपके लिए कितनी बड़ी मिसाल है उम्मे अम्मारा की, कि जंग के अंदर भी उन्होंने कैसे जहां पेशानी से जंग की और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को प्रोटेक्ट किया। हर तरफ जहां से वार पड़ता था वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचा लेती थी, अपने ऊपर जख्म खाती। नहीं, वो ये उम्मे सुमैया थी, हजरत सुमैया। उनकी शहादत तो मक्का में ही हुई, जो पहली शहीद। ये शहीद नहीं हुई, इन्होंने तो बाद में, इन्होंने तो जाके हजरत अबू बकर सिद्दीक के दौर में हजरत अबू सिद्दीक ने जब कज्जाब के साथ जंग की तो ये उसमें भी शरीक हुई, और उसमें भी इन्होंने कज्जाब को इनके बेटे ने मारा। ये तो जंगों में शरीक होती रही बाद में भी। ये बड़ी बहादुर खातून थी, जीदार खातून। और बड़ी अल्लाह ताला, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर इनको खातून अहद का लकब दिया। और फरमाते हैं कि मैं जिस तरफ देखता था, जिधर निगाह दौड़ाता था, मेरी निगाह पड़ती थी मुझे हमारा ही हमारा। क्या खूबसूरत गवाही है ना। मतलब हम आइडियलाइज करते हैं कि हमें फला जो है वो बहुत ही बहादुर है और उसने ये और ये अचीव कर लिया। तो आप वहां ना देखें तो सही, हिस्ट्री पढ़ें तो सही, आपको पता चले कि कैसी खवातीन हमारे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में और हिस्ट्री में हमें मिलती हैं, कि जिनको फॉलो करें, हमारी बच्चियां फॉलो करें। अल्लाह फरमाता है, "हे लोगों जो ईमान लाए हो, अगर तुम उन लोगों के इशारों पर चलोगे जिन्होंने कुफर की राह इख्तियार की है, तो वो तुमको उल्टा फेर ले जाए और तुम नामुराद रहो। इनकी बातें गलत हैं। हकीकत यह है कि अल्लाह तुम्हारा हामी और मददगार है और वो बेहतरीन मदद करने वाला। अनकरीब वो वक्त आने वाला है जब हम मुनकरीन हक के दिलों में रोब बिठा देंगे, इसलिए कि उन्होंने अल्लाह के साथ उनको खुदाई में शरीक ठहराया। जिनके शरीक होने पर अल्लाह ने कोई सनद नाजिल नहीं की, उनका आखिरी ठिकाना जहन्नुम है, और बहुत बुरी है वो कयाम का जो इन जालिमों को नसीब हो। अल्लाह ने ताईद और नुसरत का जो वादा तुमसे किया था वो तो उसने पूरा कर दिया। इब्तिदा में उसके हुक्म से ही तुम उनको कत्ल कर रहे थे। लोगों ने कहा, अभी जो पहले जो पेशन गोई आई थी कि 5,000 फरिश्ते आपका साथ देंगे, तो लोगों ने कहा कि हमें तो ये कहा गया था कि फरिश्ते साथ देंगे, तो फिर हम हार कैसे गए? मतलब इतना बड़ा नुकसान, हमारा 70 शुहदा हमारे अब्बास शहीद हो गए, इतना बड़ा हमने नुकसान उठाया, तो क्यों? अल्लाह ने तो कहा था कि 5,000 फरिश्तों से मदद करूँ। तो अल्लाह ने कहा, अल्लाह ने तो जो तुमसे नुसरत और तायीद का वादा किया था, मदद करने का वादा किया था, वो तो उसने पूरा किया है। उस जो शुरू में तुमने उनको कत्ल किया, जो जो वो उनको शिकस्त हुई, और जब तुम माले गनीमत के लिए तुम भागे वो जगह छोड़ के तीरंदाजों वाली, तो वो जो शुरू के अंदर तुमने गलबा पाया वो अल्लाह की मदद से ही तो पाया था। अल्लाह ने तो पता दे दी थी। तुमने नबी की बात को फॉलो नहीं करके अपनी जीती हुई जंग, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि तुम ये देखो, उन 50 तीरंदाजों को कहा था कि तुम ये देख लो कि हमारी लाशों को भी अगर कोफे और परिंदे नोच खा रहे हो तब भी अपनी जगह नहीं छोड़ते। इनके समझने में थोड़ी सी कंफ्यूजन हो गई। इन्होंने कहा, अल्लाह के रसूल ने तो ऐसी सूरत में कहा था कि भाई हमें जगह नहीं छोड़नी, तो वो सूरत तो है ही नहीं। अब तो उलट सूरत हाल है, अब तो माले गनीमत मिल रहा है और जीत चुके हैं हम, तो पानी खत्म हो गई, तो ऐसी सूरत को हम छोड़ सकते हैं। समझने में, फॉलो करने में गलती कर, उस गलती का खमियाजा भुगता। अल्लाह तला कह रहा है, मेरा वादा पूरा था, मैंने कर दिया था, जीत चुके थे तुम खड़े रहते। तो ये 50 तीरंदाज वाली जो जगह थी, ये ऐसी घाटी थी, अभी भी बहुत पे अगर हम जाएं तो हम देखते हैं ना कि हजरत खालिद बिन वलीद जो सुफियान के साथ आए थे, कुफार के लश्कर के साथ आए थे, तो जिस तीर अंदाज वहां खड़े हुए थे वो पीछे वाली पूरी साइड प्रोटेक्ट कर रहे थे। इस तरफ ओहद का पहाड़ है, यहाँ से तो हमला हो ही नहीं सकता। और 50 तीरंदाजों को जिस तरफ खड़ा किया हुआ था, वो जैसे ही पीछे की तरफ से कोई आता तो ये 50 तीरंदाज उनको पीछे ही धकेल देते तीरों के जरिए, उनको करीब आने की भी जरूरत नहीं। इस साइड पे तो ओहद के पहाड़ ने पूरा रोका हुआ था। तो जब ये आगे माले गनीमत टूटने लगे तो हजरत खालिद बिन वलीद जो थे वो पूरा घूम के गए और उसी टीले के ऊपर से आके उन्होंने, जब ये जो माल समेट रहे थे, इनके ऊपर हमला किया। और जब हमला किया तो फिर जाहिर है, फिर तो किसी को कुछ अंदाजा थोड़ी था कि क्या होने वाला। लोग तो अपने हथियार फेंक चुके थे, बेफिक्र हो चुके थे,
सामान लूटने में और उठाने में लगे हुए थे, उनको थोड़ी पता था कि हमारे ऊपर पीछे से हमला हो जाएगा। तो फिर 70 हफ्फाज शहीद हुए। क्या कहा अल्लाह ताला ने? कहा मगर जब तुमने कमजोरी दिखाई और अपने काम में बाहम इख्तलाफ किया, यानी तुम्हारे रसूल ने तुम्हें कुछ और हुक्म दिया था और तुम उसको फॉलो नहीं किया, और जो ही कि वो चीज अल्लाह ने तुम्हें दिखाई जिसकी मोहब्बत में तुम गिरफ्तार थे, यानी वो माले गनीमत भी हो सकता है, वो जीत भी हो सकती है, वो कुछ भी हो सकता है, लेकिन तुम उसके खुशी के अंदर सब कुछ भूल गए और अपने सरदार के हुक्म की खिलाफ वर्जी कर बैठे। सरदार अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उन्होंने कहा था तुमने नहीं छोड़ना, तुमने जगह छोड़ दी, इसलिए कि तुम में से कुछ लोग दुनिया के तालिब थे और कुछ आखिरत की ख्वाहिश रखते थे, तब अल्लाह ने तुम्हें काफिरों के मुकाबले में पसपा कर दिया ताकि तुम्हारी आजमाइश करे। और हक ये है कि अल्लाह ने फिर भी तुम्हें माफ ही कर दिया, क्योंकि मोमिनों पर अल्लाह की बड़ी नजर इनायत, यानी तुमने इतना बड़ा कसूर किया कि तुम अपने रसूल को तनहा छोड़ के चले गए। रसूल तुम्हें पुकारता पीछे से रह गया, आवाजें लगाता रह गया, और तुम सिर्फ इस खबर के ऊपर, इस अफवाह के ऊपर कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो गए, और तुम दौड़ गए। तो अल्लाह ने कहा कि फिर भी इसके बावजूद हमने तुम्हें माफ कर। याद करो जब तुम भागे चले जा रहे थे, किसी की तरफ पलट कर देखने का होश तक तुम्हें नहीं था, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें पीछे से पुकार रहा था। उस वक्त तुम्हारी उस रविश का बदला अल्लाह ने तुमको ये दिया कि फिर अल्लाह ने तुम्हें रंज पर रंज दिया। जब तुमने रसूल को तनहा छोड़ दिया, तुमने पलट कर भी नहीं देखा, फिर अल्लाह ने तुम्हें शिकस्त पा, फिर तुम्हें अपने प्यारे को, ताकि आइंदा के लिए तुम्हें ये सबक मिले कि जो कुछ तुम्हारे हाथ से जाए या जो मुसीबत भी तुम पर नाजिल हो उस पर मलूल ना हो, अल्लाह तुम्हारे सब अमाल से बाखबर। फिर अल्लाह ताला ने तुम्हें ये सबक दिया कि आइंदा फिर तुम ये रविश ना करो। और उस गम के बाद फिर अल्लाह ने तुम में से कुछ लोगों पर ऐसी इत्मीनान की सी कैफियत तारी कर दी कि वो ऊँघने लगे। अब ये देखें, ये अल्लाह ताला की तरफ से एक बहुत बड़ी रहमत थी। जब इंसान बहुत दुख की कैफियत में होता है ना, वो तकलीफ की कैफियत में होता है, ऐसी कैफियत के अंदर सोना, नींद का आ जाना एक बहुत बड़ी ब्लेसिंग। आपने देखा है जब किसी की डेथ हो जाती है तो सबसे बार बार क्या तकरार करो कि इसको सुला दो, इसको थोड़ी देर के लिए सुला दो। नींद क्या होती है? नींद आपको जिस कैफियत में आप उस वक्त होते हैं ना, उस गम की कैफियत में, उससे निकाल, बाहर कर। तो इनके ऊपर जो गम की कैफियत थी ना, इनको ये ऐसे शदीद, क्योंकि अभी तो इनको खुशी मिली, जीत मिल गई थी, और वो जीत भी हाथ से गई, और सबसे बड़ी बात ये कि 70 सहाबी शहीद हो, जख्म पर जख्म मिला, जीती भी जंग भी हार गए, हाथ से माल भी गया, सब कुछ गया, और अपने सारे भी गए। 70 लोगों का इकट्ठे शहीद हो जाना कोई छोटी बात? हर घर के अंदर जनाजे उठते, हर घर। मदीना का कोई घर ऐसा नहीं होता कोई जनाजा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुद खुद जख्मी हो गए, चचा गए, ये हमजा गए ना, सगे चचा गए, तब कोई घर बचा। वो ऐसा जख्म मिला, अब इस जख्म से निकालने के लिए जरूरी था, अब ऐसी तकलीफ के अंदर ना नींद भी नहीं आती। आपने देखा है कि जिन जिन घरों के अंदर डेथ हो जाती है, वो उनको 24 24 28 28 घंटे हो जाते हैं, नींद नहीं आती, जिसका कोई प्यारा चला जाता है। तो नींद का उसी वक्त आ जाना ये अल्लाह की तरफ से बहुत बड़ी रहमत होती है। तो अल्लाह ने यहाँ खास तौर पे उसका जिक्र किया कि अल्लाह ने फिर तुम्हारे ऊपर एक ऐसी कैफियत तारी कर दी जिसने तुम्हें उस गम से निकाला, और वो कैफियत क्या थी? वो नींद की कैफियत। हजरत अल्लाह कहते हैं कि हमारी हालत ऐसी हो गई इस जंग, हमारे हाथ से तलवारें छूट छूट कर नीचे गिर रही थी और हमें नींद आ रही थी। अब कैसे आ रही थी? अल्लाह कहते हैं मैंने तारी की, क्योंकि हमने तुम्हें इस फेज से निकालना था, इस गम से, वरना तो तुम गम से ही ना निकल उठते ही, तुम में तो सकत ही नहीं थी, टूट चुके थे बिल्कुल। तो अल्लाह ने उसका भी जिक्र किया कि हमने तुम्हारे ऊपर वो नींद तारी कर दी ताकि तुम्हें उससे निकाल बाहर। मगर एक दूसरा ग्रोह जिसके लिए सारी अहमियत बस अपने मफाद ही की थी, अल्लाह के मुतालिक अल्लाह तरह के जाहिलाना गुमान करने लगा जो सरासर खिलाफ हक थे। यानी वो तो यही बातें सारी करने लगे ना कि अल्लाह ताला का वादा कहाँ गया, फरिश्ते कहाँ गए, और अगर रसूल थे तो फिर इनको शिकस्त कैसे हो गई, और इस तरह की बातें सारी, कोई जो मुनाफिकीन। और यहाँ पे जो हदीस आती है वो यही थी कि उस वक्त जो लश्कर इस्लाम के बाद लोगों को क्या पेश हुआ कि आप पेश आया कैसे, तो अगर अबू तलहा रज़ी अल्लाह अन्हु जो इस जंग में शरीक थे खुद बयान करते हैं कि हम पर इस हालत में हम पर ऊंट का ऐसा गलबा हो रहा था कि तलवारें हाथ से छूटी पड़ी, ऐसी नींद आ रही। तो अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, अब वो क्या कहने लगे? कुछ लोग ऐसे थे ना कि जो कह रहे थे कि मदीना के अंदर रह के लड़ाई करें,
मदीना से बाहर ना जाए। तो अब वो भी शोर करने लगे कि हमारी बात मानी थी, हमने कहा था कि मदीना से मत, मदीना के अंदर रहकर करते जंग तो फिर ना मरते, इतने लोग ना शहीद होते। तो अल्लाह ने क्या कहा कि वो क्या कहते हैं, ये लोग अब कहते हैं कि इस काम के चलाने में हमारा भी कोई हिस्सा है, यानी हमारा कोई मशवरा मानता है, हमने भी तो मशवरा दिया था। इनसे कहो किसी का कोई हिस्सा नहीं है, क्योंकि अल्लाह के हुक्म से जगह चूज की गई थी, अल्लाह ने हुक्म दिया था, अल्लाह ने कहा था कि बाहर अब मैदान अहद में जाके लड़ाई, किस लिए, इस काम के सारे इख्तियारात अल्लाह के हाथ में। दरअसल ये लोग अपने दिलों में जो बात छुपाए हुए हैं उसे तुम पर जाहिर नहीं करते। इनका असल मतलब यह है कि अगर कयादत के इख्तियार में हमारा कुछ हिस्सा होता तो हम यहाँ मारे ना जाते, हम अंदर होते मदीना के अंदर तो हम मारे ना जाते। अल्लाह ने कहा इनसे कह दो कि अगर तुम अपने घरों में भी होते और जिनकी मौत लिखी होती वो खुद अपनी कत्ल गाहों में चल कर आते। मौत ऐसी अटल चीज। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार का वो वाकया याद है ना सबको, कि एक शख्स जो है वो हजरत सुलेमान के दरबार में बैठा हुआ, सामने मलकुल मौत इंसान की शक्ल में बैठा हुआ और घूरे जा रहा है उस बंदे को, घूरे जा रहे हैं, घूरे जा रहे हैं हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम इंसान की शक्ल में। वो बंदा इतना खौफजदा हो गया, इतना खौफजदा हो गया कि उसने हजरत सुलेमान से कहा कि मुझे ना इससे बहुत डर लग रहा है, आप मुझे ना हिंद पहुंचा दो, कुछ भी हो जाए मुझे यहाँ से निकालो, हिंदुस्तान पहुंचा। हजरत सुलेमान ने कहा अच्छा, हवाओं को कहते थे वो तो। उन्होंने उसको हिंदुस्तान पहुंचाया, या जिस जगह भी उसने कहा। कुछ देर के बाद ही उसकी रूह कब्ज हो गई वहां पे। तो हजरत इजराइल से पूछा, जो साथ थे उन्होंने कहा कि आप इसको क्यों इतनी हैरत से और इतने उससे देख रहे थे। कहने लगे मुझे अल्लाह ने हुक्म दिया था इसकी रूह वहां कब्ज करनी है, मैं हैरान होकर देख रहा था ये यहाँ क्या कर रहा है। उस मैं देख रहा हूँ, ये तो रूह क्या कब्ज करनी है और कहाँ करनी है, ये यहाँ पे क्या, हैरानगी में इसको देख रहा था। और उस बंदे ने खौफजदा होकर कहा मुझे वहां पहुंचा दे, मुझे डर लग रहा है। अल्लाह ने क्या कहा, जिनकी मौत लिखी होती वो खुद अपने घरों से निकल कर कत्ल गाँव में करता। तो तुम ये मत कहो कि हम अपने घर से ना निकलते तो ना मरते। इसीलिए इस बात से सख्ती से मना किया गया है कि अगर खुदा ना खास्ता किसी का रोड एक्सीडेंट हो जाए, किसी हादसे में मर जाए, कुछ हो जाए, तो घर वाले काश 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 ही करते रहते हैं, इतना सख्त मना है। काश का मतलब पता है क्या है, मतलब ये कि आपको अल्लाह के निजाम के ऊपर कोई शक है। यानी आपने ये कहा काश मैं ये कर लेता तो ये ना होता, अच्छा आपके इख्तियार में कुछ भी आपके, आप ये कहते आज मैं ना जाता ना होता रोड एक्सीडेंट, आज वो वहां ना जाता उसकी डेथ ही ना होती, कैसे ना होती है, मैंने सांस ही इतनी रखी थी, रिस्क ही इतना लगता रखा था। मौत लेके जाती है, मलिकुल मौत को हुक्म है भाई इस जगह इस हाल में खींचनी है, इसकी रूह कब्ज करनी है, तो वो आपको खुद लेके जाती है। और अगर आपकी मौत नहीं लिखी होती तो आपको सामने से गाड़ी आपके ऊपर से गुजर जाती है, मलिकुल मौत उठाती है और आपको साइड पे कर लेती है, मौत आपको खुद बचाती है। आपने देखा होगा आजकल तो वीडियोस भी इतनी सारी आ रही होती है ना, कि कैसे एक्सीडेंट हो रहा है, मर रहे हैं, गाड़ी ऊपर से चढ़ गई, बच्ची के ऊपर से चढ़ गई, बच्ची फटाफट खड़ी आराम से, क्यों, क्योंकि मौत लिखी नहीं, टाइम नहीं। जिसका सांस पूरा हो गया वो एक सांस भी एक्स्ट्रा नहीं ले सकता, इस पर यकीन होना चाहिए। जब ये यकीन हो जाए तो फिर काश नहीं निकलती, बस जिंदगी थी, बस अल्लाह ने। हाँ, क्या आपने रूह कब्ज करनी है। हाँ, बुरा कहें का आपको नहीं कहें, आपको तो याद ही नहीं करेंगे। हाँ, उसका नाम एक्सीडेंट हो गया तो मर गया, फला जगह गया, हाँ हाँ, अचानक हो गई, ये तो कोई भी नहीं कहता। इजराइल आए थे और वो ले गए और उनको कोई बुरा भला कहना शुरू कर देते, क्या हुआ था, बीमारी क्या थी, हार्ट अटैक हो गया, हार्ट फेल हो गया, हालांकि हार्ट फेल होगा तभी तो डेथ होगी, लेकिन सुकून आ जाता है हार्ट फेल हो गया, अल्लाह ने उन पर दी। यहाँ पे अल्लाह ने क्या कहा कि इनसे कह दो कि अगर तुम अपने घरों में भी होते हो तो जिनकी मौत लिखी हुई थी वो खुद अपनी कत्लगाहों की तरफ निकल आते। और ये मामला जो पेश आया था तो इसलिए था कि जो कुछ तुम्हारे सीनों में पोशीदा है अल्लाह उसे आजमा ले, और जो खोट तुम्हारे दिलों में है उसे छांट दे। अल्लाह दिलों का हाल खूब जानता है। तुम में से जो लोग मुकाबले के दिन पीठ फेर गए थे उनकी लग्जिश का सबब ये था कि उनकी बाज कमजोरियों की वजह से शैतान ने उनके कदम डगमगा दिए थे। शैतान कब हमला करता है और कहाँ से हमला करता है, क्या हल्का कर दिया, शैतान नहीं, शैतान का जो वार होता है ना वो आपकी कमजोर तरीन जगह के ऊपर वार करता है।
جہاں پہ آپ اسٹرانگ ہیں نا وہاں، اور کس ٹائم پہ وار کرتا ہے؟ جب آپ کمزور ترین لگنے کے، مایوسی کی کیفیت میں، دکھ کی کیفیت میں، تکلیف کی کیفیت میں، جب آپ کہتے ہیں یار میں اس سے کیوں نہیں نکل پا رہا، اب شیطان پیچھے سے آتا ہے تو اللہ سننے نہیں رہتا. کمزور ہے نا آپ، اس وقت کمزور ہیں، آپ کا ویکسٹ مومنٹم ہے اس ٹائم کے اوپر. اور شیطان کو پتا ہوتا ہے کہ آپ کی کمزوری کیا ہے، کون سا پوائنٹ ہے. کچھ پوائنٹس ہوتے ہیں نا جن کے اوپر ہم بڑے اسٹرانگ ہوتے ہیں، نہیں نہیں شرک نہیں بھائی نہیں، شرک تو اللہ کبھی بھی نہیں آئے گا آپ کو شرک کی طرف جانے. آپ کی کمزوری کہاں ہے، کہاں جا کے آپ ایک دم چپ ہو جاتے ہیں، پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں، دعائیں قبول نہیں. پتا چل گیا شیطان. مائک میوٹ کر دیں، مائک میوٹ کر دیں. کیا کہا اللہ تعالیٰ نے کہ شیطان آپ کو اس جگہ سے کرتا ہے جہاں سے آپ کو، کیوں شیطان نے یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ یہ کس وجہ سے شیطان نے ان کے قدم ڈگمگائے؟ کمزوری. اگر کمزوری نہ ہوتی تو شیطان ان کے قدم کبھی بھی ڈگمگائے. جس جگہ پہ آپ اسٹرانگ ہوتے ہیں وہاں شیطان جتنی مرضی زور لگا لے آپ کو نہیں ہلا سکتا. آپ کو کبھی اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے ایسا ہو سکتا ہے کہ شیطان آپ کو لے جا کے کسی قبر پہ سجدہ کروا دے؟ کبھی بھی نہیں، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ یہ پارٹ اس کا بہت اسٹرانگ ہے. آپ نے دیکھا ہے جب مزدور آتے ہیں کوئی دیوار وغیرہ توڑنے کے لیے تو وہ سب سے پہلے کیا چیز تلاش کرتے ہیں؟ کمزور پوائنٹ. پر یہ مائک نہ میوٹ کر دیں. آپ کی آواز آ رہی ہے تو پھر ڈسٹربنس ہوتی ہے. پھر مجھے ریکارڈنگ میں نا چیزیں ریکارڈ ہو جاتی ہیں، مجھے ایڈٹ کرنے میں 3 3 گھنٹے لگ جاتے ہیں. ابھی یقین کریں کلاس کیونکہ اپلوڈ کرنی ہوتی ہے تو وہ بہت مشکل ہو جاتی ہے. مائک میوٹ کر دیا کریں آپ لوگ آئے نا. تو کیا کہا اللہ تعالیٰ نے؟ ہم دنیا کی مثال ایسے ہی لے سکتے ہیں کہ جب کوئی چیز توڑنی ہو تو کمزور ترین پوائنٹ ڈھونڈا جاتا ہے کہ ضرب لگائیں تو یہ ٹوٹ جائے. تو شیطان جب وار کرتا ہے تو آپ کی کمزوری پر کرتا ہے. کوشش کریں کہ اپنا کوئی ویک پوائنٹ اس کو نہ دیں. اگر کبھی مایوسی ہونے بھی لگے، دکھ ہونے بھی لگے، پریشانی ہونے بھی لگے، فوراً اعوذ باللہ اللہ میں تیری پناہ مانگتا. شیطان کو نہیں غالب ہونا. ٹھیک ہے میرے اپ اینڈ ڈاؤن آتے ہیں، میں پریشان ہو جاتی ہوں، تکلیف میں ہوتی ہوں، دکھ میں ہوتی ہوں، لیکن شیطان کو مجھ پر غلبہ نہیں کیجیے. میری کمزوری اس کے ہاتھ میں. اور اللہ کیا فرماتے ہیں؟ اللہ نے انہیں معاف کر دیا. اللہ بہت درگزر کرنے والا اور بردبار ہے. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، کافروں کی سی باتیں نہ کرو جن کے عزیز و قارب اگر کبھی سفر پر جاتے ہیں یا جنگ میں شریک ہوتے ہیں اور وہاں کسی حادثے سے دوچار ہو جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ اگر وہ ہمارے پاس ہوتے تو نہیں مارے جاتے اور نہ قتل. وہی بات جو ہم کرتے ہیں. آج مجھے پتا ہوتا میں بھیجتی نہ اس کو. اگر خدا نہ خاصا بچہ ایکسیڈنٹ ہو جائے، کچھ ہو جائے، تو ماں کا سب سے پہلا جملہ کیا ہوتا ہے؟ میں بھیجتی نہ جاتا تو نہ ہوتا. اللہ نے لکھا تھا اس کا ہونا. اللہ نے جو کتاب لکھی ہوئی ہے اس میں آج کے دن اس کا یہی حال. تو اس لیے دعا یہ کریں کہ اللہ تعالیٰ ہر ناگہانی سے بچا کے رکھے، محفوظ کرے. اور جو اذکار ہیں، مسنون اذکار، جو جس میں اللہ کا وعدہ ہے کہ جو یہ پڑھ لیتا ہے پھر وہ ان پریشانیوں سے اور تکلیفوں سے بچا رہتا ہے، اس کو کوئی دنیا کی چیز تکلیف نہیں دیتی. دعا کریں وہ پڑھیں، وہ ہے پروٹیکشن صبح شام کے اذکار. ان میں اللہ کا وعدہ ہے بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. 3 بار صبح پڑھ لیں، 3 بار شام کو پڑھ لیں. اللہ نے آپ کے گرد حصار کھینچ دیا. نعوذ بکلمات اللہ التامۃ من شر ما خلق. اے اللہ میں ہر اس چیز سے پناہ میں آتا ہوں تیری جو تو نے دنیا میں پیدا کی ہے. کتنی بڑی پروٹیکشن ہے. گارڈ لگ گئے. فجر اور عصر کے بعد دونوں ٹائم کے اذکار ہیں، 3 3 بار پڑھ لیں. پروٹیکشن لگ گئی، اللہ نے آپ کے گرد حصار کھینچ دیا. یہ ہے طریقہ. بجائے اس کے کہ کاش کہا جائے تو اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں؟ اللہ اس قسم کی باتوں کو ان کے دلوں میں حسرت آندہ کا سبب بنا دیتا ہے. یعنی بس صرف وہ حسرت ہی کرتے رہتے، پچھتاوا ہی کرتے. ورنہ دراصل مارنے اور جلانے والا یعنی زندہ کرنے والا تو اللہ ہی ہے. اور تمہاری تمام حرکات پر وہی نگراں ہے. اگر تم اللہ کی راہ میں مارے جاؤ یا مر جاؤ تو اللہ کی جو رحمت اور بخشش تمہارے حصے میں آئے گی وہ ان ساری چیزوں سے زیادہ بہتر ہے جنہیں یہ لوگ جمع کرتے. اور خواہ تم مرو یا مارے جاؤ بہرحال تم سب کو سمٹ کر جانا اللہ ہی کی. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ اللہ کی بڑی رحمت ہے ان لوگوں کے لیے، تم نرم مزاج پاک ہو. یعنی یہ سمجھیے گا اس بات کو، بڑی اہم بات. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ اللہ کی بڑی رحمت ہے
कि तुम इन लोगों के लिए नरम मिजाज वाक़ हुए, वरना अगर कहीं तुम तुंद खो और संगदिल होते तो ये सब तुम्हारे गिरदोपेश से छट जाए। कितना बड़ा उसूल बयान कर दिया दुनिया के लिए भी, हमेशा के लिए, हर एक के लिए, कि अगर आप चाहते हैं कि आपके पास लोग रहें, अगर आप एक दीन के दाई को तो सबसे पहले अच्छे से समझ लेना चाहिए दुनिया के अंदर भी, और दीन के लिए तो ये लाजमी लाजमी सिफत है जो अपने अंदर पैदा करनी पड़ेगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो एक दफा आ जाता था वो क्या करता था, दुश्मन भी होता था ना, तो वो आपके खिलाफ गवाही नहीं दे सकता, वो आपको बुरा नहीं कह सकता। दीन पे नहीं अमल कर रहा, काफिर है, ठीक है, अकीदा नहीं आ रहा उसका। आज इस वक्त हमसे ज्यादा जो तहकीक हो रही है वो काफिर कर रहे हैं, वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, मतलब दुनिया की अजीम तरीन शख्सियत, उन्होंने भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्यों? क्योंकि आपने कहा, अल्लाह ने क्या कहा कि आप इतने नरम मिजाज, आपका अखलाक इतना प्यारा, आपके अंदर इतनी रहमत भरी हुई है, ये इस वजह से लोग आपसे देखते हैं। अगर आपकी जबान तल्ख हो जाए, अगर आपका लहजा तल्ख हो जाए, आप कड़वे हो जाएं, आपकी सगी औलाद भी 2 मिनट नहीं बैठ सकती आपके पास, सगी औलाद भी बैठना दोबारा नहीं, अगर आप कड़वे हो। तो दुनिया में भी ये उसूल है, और दीन के दाई के लिए तो ये पक्का उसूल है कि उसको अपनी जबान को मीठा करना पड़ेगा, अपने दिल को नरम करना पड़ेगा, अपने लहजे के अंदर मिठास लानी पड़ेगी, सब लोग आपके पास आएंगे। उसूल बता कि अगर तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारे करीब रहें, तुम्हारी बात को अहमियत दें, तो अपना लहजा नरम, अपना रवैया अच्छा और मीठे, और इखलाक बहुत अच्छा होना चाहिए, तब लोगों को तुम्हारी बात। देखे ना, हम आमतौर पे देखते भी हैं कि एक दुरुस्त बात भी अगर कोई कड़वे लहजे में कहे तो क्या होता है, मानता ही नहीं है कोई, उस पर अमल ही नहीं करना चाहता। अच्छा बस ठीक है, आप अपना काम करें, देख लेंगे हम, हमें पता है, ये सब पता है हम, 2 जुमले कह के चले जाते। और यही बात आपने ऐसा तरीके से खूबसूरत अंदाज में प्यार के साथ किसी और पर रखकर समझा दी, थोड़े दिन बाद देखते हैं आपके वो फॉलो कर रहा होता है, खामोशी से फॉलो कर रहा होता है। हिकमत, नरम लहजा, नरमी, मिठास, इखलाक, ये सारी चीजें, ये सारी सिफात अल्लाह से हर वक्त मांगते रहना चाहिए, अपने आपस के ताल्लुकात के लिए भी और अल्लाह के दीन के लिए। अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, वरना अगर कहीं तुम तुंदखू और संगदिल होते तो ये सब तुम्हारे गर्दोपेश से छट जाते, इनके कसूर माफ कर दो, इनके हक में दुआए मगफिरत करो, और दीन के काम में भी इनको शरीकी मशवरा रखो। फिर जब तुम्हारा अज़म किसी राय पर मुस्तहकम हो जाए तो अल्लाह पर भरोसा करो, अल्लाह को वही लोग पसंद है जो उसी के भरोसे पर काम करते हैं। अल्लाह तुम्हारी मदद पर हो तो कोई ताकत तुम पर गालिब आने वाली नहीं, और वो तुम्हें छोड़ दे तो उसके बाद कौन है जो तुम्हारी मदद कर सकता? कोई भी। बस जो सच्चे मोमिन है उनको अल्लाह ही पर भरोसा रखना चाहिए, किसी नबी का ये काम नहीं हो सकता कि वो खयानत करे, और जो कोई खयानत करे तो वो अपनी खयानत समेत कयामत के रोज हाजिर किया जाएगा, फिर हर मुतनफिस को उसकी कमाई का पूरा पूरा बदला मिल जाएगा, और किसी पर कोई जर्रा बराबर जुल्म नहीं होगा। भला ये कैसे हो सकता है कि जो शख्स हमेशा अल्लाह की रजा पर चलने वाला हो, वो उस शख्स के कैसे काम करे जो अल्लाह के गजब में गिर गया हो, और जिसका आखिरी ठिकाना जहन्नुम हो, जो बदतरीन ठिकाना है। ये क्यों आया ये आयत, इस आयत का शान नुज़ूल क्या है? इस आयत का शान नुज़ूल ये है कि जिन तीर अंदाजों को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिठाया था 50 लोगों को हिफाजत के लिए, उन्होंने जब जब वो छोड़कर आ गए तो बाद में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बुलाया, और उनको बुला के उनसे पूछा कि आपने जगह क्यों छोड़ी थी, तो उन्होंने कुछ उजरात पेश किए, तो बहुत ही कमजोर से उजरात थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, नहीं, ये तो उजरात नहीं, असल में तुम्हारे दिल में ये बात थी कि, असल बात यह है कि तुमको हम पर इत्मीनान नहीं था, और तुमने ये गुमान कर लिया था कि जो माल जिस जिसको वो ये समझे कि जिसके हाथ जो लगेगा वो ले जाएगा, तो हम तो यहाँ खड़े के खड़े रह जाएंगे, हमें तो कुछ मिलेगा ही नहीं। तो अल्लाह के रसूल ने कहा, नहीं, बल्कि जो भी जंग के अंदर जो भी माल आता है वो तो तकसीम किया जाता है, जो तरीकाकार अल्लाह ताला ने बयान किया कि उसके अंदर से अल्लाह के और रसूल का हिस्सा अलग निकलेगा और बाद में बाकी सब में बांटा जाएगा। तो अल्लाह ताला ने क्या कहा कि तुमने ये गुमान कर लिया था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको कहा कि तुमने ये गुमान कर लिया था कि हम तुम्हारे साथ खयानत करेंगे और तुमको हिस्सा नहीं देंगे। और इसी बात के ऊपर फिर अल्लाह ताला ने कहा, किसी नबी का ये काम नहीं है कि वो खयानत, तुम लोगों ने सिर्फ अपनी जगह इसलिए छोड़ दी कि तुम ये समझे कि तुम्हें नहीं मिलेगा, नबी खयानत थोड़ी करे।
और जो खयानत करेगा वो फिर कयामत के दिन पकड़ा जाए। तो अल्लाह ने क्या कहा कि अल्लाह के नजदीक दोनों किस्म के आदमियों में बदरजा फर्क है, और अल्लाह सबके अमाल पर नजर रखता है। दर हकीकत अहले ईमान पर तो अल्लाह ने ये बड़ा एहसान किया कि उनमें से खुद उनके दरमियान खुद उन्हीं में से एक ऐसा पैगंबर उठाया जो उसकी आयत सुनाता है, उनकी जिंदगियों को संवारता है और उनको किताब और दानाई की तालीम देता है। हालांकि इससे पहले यही लोग सारी गुमराहियों में पड़े हुए थे। यानी ये आपके ऊपर अल्लाह का बड़ा करम है कि आप ऐसे शख्स को जो आप जिसको बचपन से जानते हैं, देखिए ना, अचानक से हमारी बस्ती के अंदर कोई अननोन शख्स आ जाए जिसके बारे में कुछ नहीं पता हो, ना यहाँ का रहने वाला, ना आपकी जबान समझने वाला, ना आपकी बातें समझने वाला, ना आपके तौर तरीकों को फॉलो करने वाला, ना आपके सामने उसकी पूरी लाइफ, और अचानक आके आप जिस दीन पर चल रहे हैं उसका उलट बताना शुरू कर दे, तो आपके लिए तो मुश्किल हो जाएगा। उस पर यकीन करना ही मुश्किल हो जाएगा। भाई तुम कौन हो, कहाँ से आए हो, ना हमारे इलाके के हो, ना हमारी जबान समझते हो, ना हमारी बात समझते हो, ना हमारे दरमियान रहे हो, ना तुम्हें हमारे तौर तरीकों का पता है, तुम कैसे हमें किसी और दीन की तरफ लेके जा रहे हो। अल्लाह ने कहा ये तुम्हारे ऊपर बड़ा करम है उसका, तुम्हारे दरमियान पला बड़ा, तुम्हारी आंखों के सामने बड़ा हुआ, तुम्हारा तुम्हारा अपना फर्द वो खड़ा हुआ और तुम्हारी गलतियों को बताने लगा और तुम्हें हिदायत की तरफ लेके जाने लगा। ये तुम्हारे ऊपर अल्लाह का बड़ा करम है। और तुम्हारी क्या करता है, खुद तुम ही में से ऐसा पैगंबर उठाया जो उसकी आयत उन्हें सुनाता है, उनकी जिंदगियों को संवारता है और उनको किताब और दानाई की तालीम देता है। कुछ याद आ रहा है इस आयत से? कौन सी आयत है ये? पीछे पढ़ के गए ना, इब्राहिम और इस्माइल अलैहिस्सलाम ने यही तो दुआ मांगी थी। इन्हीं के दरमियान एक पैगंबर उठाइयो जो इनको किताब और हिकमत की तालीम दे और उनकी जिंदगियां संवारे। एग्जैक्ट वही तो आयत है, दुआ है ना। अल्लाह ताला यहाँ जवाब दे रहा है। ये दुआ थी इब्राहिम और इस्माइल अलैहिस्सलाम, हम पढ़ के तो गए अभी सूरह बकरा के, तो वही तो रिपीट हुई है कि तुम्हारे दरमियान वही सारे काम करता है जो तुम्हारे बाप ने दुआ मांगी, कबूल हो गई। हालांकि इससे पहले यही लोग सारी गुमराहियों में पड़े। और तुम्हारा क्या हाल है कि जब तुम पर मुसीबत आ पड़ी तो तुम कहने लगे ये कहाँ से आई, हालांकि जंग बदर में इससे दुगनी मुसीबत तुम्हारे हाथों परी के मुखालिफ पर पड़ चुकी है। ए नबी इनसे कहो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कहो ये मुसीबत तुम्हारी अपनी लाई हुई है, अल्लाह हर चीज पर कादिर है। जो नुकसान लड़ाई के दिन तुम्हें पहुंचा है वो अल्लाह के इज़्न से था, और इसलिए था कि अल्लाह देख ले कि तुम में से मोमिन कौन है और मुनाफिक कौन है। वो मुनाफिक कि जब उनसे कहा गया कि आओ अल्लाह की राह में जंग करो या कम से कम अपने शहर की हिफाजत ही कर लो, तो कहने लगे अगर हमें इल्म होता कि आज जंग होगी तो हम तुम्हारे साथ जरूर चलते। मुनाफिकीन, बहाने। ये बात जब वो कह रहे थे तो उस वक्त वो ईमान की बनिस्बत कुफर के ज्यादा करीब थे। वो अपनी जबानों से वो बातें कहते हैं जो उनके दिलों में नहीं होती, और जो कुछ वो दिलों में छुपाते हैं अल्लाह उसे खूब जानता है। ये वो लोग हैं जो खुद तो बैठे रहे और जो इनके भाई बंद लड़ने गए और मारे गए उनके मुतालिक उन्होंने कह दिया कि अगर वो हमारी बात मान लेते तो ना मारे जाते। उनसे कहो अगर तुम अपने कौल में सच्चे हो तो तुम खुद तुम्हारी मौत जब आए तो उसे टाल कर दिखा दो। अल्लाह कहता है अच्छा तुम्हारे भाई बंद नहीं माने जाते, तो ठीक है, तुम्हारी जब मौत आए तो तुम बता देना, टाल के दिखाना, उससे निजात पा के दिखाना। अल्लाह भी उनको चैलेंज करे। जो लोग अल्लाह की राह में कत्ल हुए उन्हें मुर्दा ना समझो, वो तो हकीकत में जिंदा है, अपने रब के पास रिस्क पा रहे हैं। और जो कुछ अल्लाह ने उन्हें अपने फजल से दिया है उस पर खुशो खुर्रम है और मुतमईन है कि जो अहले ईमान उनके पीछे दुनिया में रह गए और अभी वहां नहीं पहुंचे उनके लिए भी किसी खौफ और रंज का मौका नहीं। वो अल्लाह के इनाम और उसके फजल पर शादा और फरहा है और उनको मालूम हो चुका है कि अल्लाह मोमिनों के अजर को जाया नहीं करता। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है जिसका मजमून ये है कि जो शख्स भी नेक अमल करके दुनिया से जाता है उसे अल्लाह के यहाँ इस कदर पुरलुत्फ और पुरकैफ जिंदगी मैसर आती है जिसके बाद वो कभी दुनिया में वापस आने की तमन्ना नहीं करता, मगर शहीद इससे मुस्तस्ना है। शहीद को शहादत के वक्त अगर वो अल्लाह के लिए शहीद हो रहा है, समझ लें, पहले ही मैंने हदीस सुना दी थी ना कि दिखावे के लिए शहीद होगा तो क्या अंजाम होगा। जो खालिस अल्लाह के लिए अपनी जान दे रहा होता है, जिस वक्त उसकी जान निकल रही होती है ना तो उस वक्त उसको ऐसी लज्जत मिल रही होती है, ऐसा कोई सुरूर मिल रहा होता है। आम दिनों में तो क्या होता है, रूह कब्ज करने की तकलीफ होती है। शहीद की जब जान निकलती है तो वो बहुत लज्जत और सुरूर महसूस करता है। वो सुरूर को पाने के लिए अल्लाह से कहता है अल्लाह मुझे फिर वापस भेज और मैं फिर तेरी राह में कत्ल होकर वापस। दुनिया में बाकी उसके अलावा कोई शख्स दोबारा आने की तमन्ना नहीं करता। हालांकि उनको पता होता है हमारी औलाद, बाप माँ बाप चले जाते हैं, पता होता है कि हमारी औलाद पीछे है, लेकिन वो तमन्ना नहीं करेंगे वापस आने की, क्योंकि उनको वो जिंदगी इतनी प्यारी, इतनी
وطن کی خاطر، وطن مطلب وطن کس لیے؟ وطن کی خاطر، وطن کی حفاظت، پاکستان، پاکستان پہ مر مٹنے کی جو پیچھے کانسیپٹ ہے وہ کیا ہے؟ کہ ہم اپنی سرحدوں کی حفاظت کریں نا دشمن سے، اور دشمن کو اپنے اس اسلامی مملکت سے بچانے کے لیے، دیکھیں نا کانسیپٹ کیا ہے؟ ہمارے بچے جب جاتے ہیں فوج کے اندر تو کانسیپٹ کیا ہوتا ہے؟ یہی ہوتا ہے نا کہ ہم نے اپنے ملک کو بچانا ہے دشمنوں سے، تو وہ پھر اللہ کے لیے ہو۔ اور جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دو آنکھوں کے اوپر جہنم کی آگ حرام ہے، ایک آنکھ جو اللہ کے خوف سے تنہائی میں روتی ہے، آنسو نکلتا ہے، اور دو قطرے زمین پہ گرنے سے پہلے اٹھا لیے جاتے ہیں، دو آنکھوں پر جہنم کی آگ حرام ہے۔ ایک آنکھ وہ کہ جو اللہ کے خوف سے تنہائی میں روئی، اور دوسری آنکھ وہ جو رات کو پہرا دیتی ہے اپنے سرحدوں کا، وہ آنکھ، یہ دو آنکھیں جہنم کی آگ، ان پر حرام ہے۔ اور دو قطرے زمین پر گرنے سے پہلے فرشتے اپنے پروں پر اٹھا لیتے ہیں، ایک شہید کے لہو کا قطرہ جو زمین پہ گرتا ہے تو پہلے ہی فرشتے اٹھا لیتے ہیں، اور دوسرا وہ قطرہ جو انسان تنہائی میں روتا ہے اور اس کے زمین پہ گرنے سے پہلے اللہ اس کو فرشتوں کے پروں سے اٹھا، اللہ کو بڑے عزیز ہے۔ اور شہیدوں کے لیے بھی یہ آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کہ شہداء کی جو لہو ہے اس کو علماء کے قلم کی سیاہی کے ساتھ ہو، اتنا بڑا اجر۔ تو آپ اندازہ کریں کہ چھوٹا کام نہیں ہے اپنی جان کو، اپنی پوری لائف سیکریفائس کر دینا، بس صرف یہ کہ آپ کی نیت، نیت یہ ہو اللہ کے لیے۔ جی بالکل، شہادت کے درجے ہیں، اس کے اندر کوئی ڈوب کے مر گیا، کوئی حادثاتی موت میں مر گیا، ایکسیڈنٹ میں مر گیا، اور کس سے؟ پیٹ کی بیماری سے، طاعون سے، ہاں درجے ملتے ہیں شہید، بالکل ان کی جنتیں ڈفرینٹ، مطلب جس نے اپنی جان خود جان بوجھ کے وہ گیا اور اس نے اللہ کی راہ میں اپنی جان دی، اس کا تو درجہ سب سے اونچا ہے نا، اس کا تو کوئی مقابلہ ہی نہیں کیونکہ خود گیا نا، تو خود اپنی جان پیش کی، اس کو پتا تھا میں مر جاؤں گا، میں قتل ہو جاؤں گا، اور میری سامنے پوری لائف موجود ہے، میرے بچے موجود ہیں، وہ دیکھے نا صحابی غسل ملائک جس کو کہا جاتا ہے، ایک رات کا دلہا، کیا ہوا تھا؟ یہی تھا نا، یہی تو تھے، ان کو غسل ملائک کہا جاتا ہے۔ یہ کیا ہوا تھا کہ یہ ایک رات کے دلہا تھا نا، تو صبح ہوئے، ابھی غسل بھی نہیں کیا تھا، تو ایک دم سے آواز آ گئی کہ بھائی جنگ کے لیے جانا ہے، تو وہ اسی حال میں دوڑے جنگ کے لیے، تو جب دوڑے تو شہید ہو گئے، اب جب شہید ہو گئے تو اب مل نہیں رہے، لاش بھی نہیں مل رہی، زندہ بھی نہیں مل رہے، تو صحابہ کرام نے کہا یا رسول اللہ وہ نہیں مل رہے صحابی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ پہاڑ کے پیچھے جا کے دیکھو، جب پیچھے جا کے دیکھا تو پانی ٹپک رہا تھا، کہا یا رسول اللہ یہ کیا؟ یہ غسل نہیں کر کے آئے تھے، فرشتوں نے غسل دیا، ایک رات کے دلہا، جو اپنی جان کو ایسے سیکریفائس کر دے اس کا درجہ پھر سب سے بلند، یہ شہادت کے درجے ہیں۔ اب ان کا سب سے بلند ہے، اب اس کے بعد پھر اچانک سے کسی کو گولی لگ گئی، اس کا درجہ کچھ اور ہے، ایکسیڈنٹ پہ مارا گیا اس کا درجہ کچھ اور ہے، ڈوب کے مر گیا اس کا درجہ کچھ اور ہے، شہید ہی کیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ یہ دیکھیں نا کہ وہ تمنا کرتا ہے، شہید اس سے مستثنا ہے، وہ تمنا کرتا ہے کہ پھر دنیا میں بھیجا جائے اور پھر اس کی اس لذت اور اس سرور اور اس نشے سے لطف اندوز ہو جو راہ خدا میں جان دیتے وقت اس کو حاصل ہوا تھا، کیفیت ہی کچھ اور ہوتی ہے، سرور ہی کچھ اور ہوتا ہے جان نکل۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ وہ مطمئن ہے، جو شہید ہیں وہ مطمئن ہے، خوش و خرم ہیں، اور جو اہل ایمان ان کے پیچھے دنیا میں رہ گئے اور ابھی وہاں نہیں پہنچے ان کے لیے بھی کسی خوف اور رنج کا موقع نہیں ہے، وہ اللہ کے انعام اور اس کے فضل پر شاداں و فرحاں ہیں، اور ان کو معلوم ہو چکا ہے کہ اللہ مومنوں کے اجر کو ضائع نہیں کرتا۔ اچھا اب اس کے بعد کیا ہوا؟ جن لوگوں نے زخم کھانے کے بعد بھی اللہ اور رسول کی پکار پر لبیک کہا، ان میں سے جو اشخاص نیکوکار اور پرہیزگار ہیں ان کے لیے بڑا اجر ہے، اور جن لوگوں اور وہ جن سے لوگوں نے یہ کہا کہ تمہارے خلاف بڑی فوجیں جمع ہیں تو ان سے ڈرو، تو یہ سن کر ان کا ایمان اور بڑھ گیا، اور انہوں نے جواب دیا ہمارے لیے اللہ کافی ہے اور وہی بہترین کارساز ہے۔ ہوا کیا؟ جنگ عہد سے جب پلٹ کر واپس آئے تو مشرکین کو سمجھ نہیں آئی، ان کو یہ تو جیت چکے تھے نا، لیکن بس کیا ہوا کہ حضرت خالد بن ولید جو اس وقت کافر تھے، کفار کے ساتھ تھے، انہوں نے وہ آئے ان پر حملہ کیا اور مارتے ہوئے سب کو ڈھیر کرتے ہوئے سیدھے نکل گئے۔ اب ان کو یہ نہیں خیال آیا کہ یہ تو مسلمان تو ختم ہو چکے ہیں، اگر یہ کہیں واپس پلٹ کے ان کے اوپر دوبارہ حملہ کر دیتے تو سب ختم، کوئی بھی تیار نہیں تھا نا، ہتھیار پھینک چکے تھے جنگ، تو یہ پسپا ہو، اس سے بڑا نقصان ہوتا ہے ان کا، مگر انہوں نے کیا کیا کہ وہ بس ان کو مارتے ہوئے سیدھے نکل گئے،
اور جب بہت دور چلے گئے تو ان کو خیال آیا ہم واپس، اللہ کی حکمت ہے نا، اللہ نے ان کے دماغ میں یہ سوچ ڈالی نہیں کہ تم یہاں ٹھہر جاؤ، ان سے مزید لڑو، یہ تو ختم ہو جائیں گے، ان میں تو طاقت بچی ہی نہیں ہے، ان کے تو سارے لوگ ایک تو دکھ کی کیفیت، ایک تیار نہیں ہے۔ جب یہ بہت دور چلے گئے تو ان کے دماغ میں آیا کہ یہ ہم کیا غلطی کر کے آ گئے، ہم تو ان کو کچل سکتے تھے، ان کے پاس تو کچھ بھی نہیں تھا، وہ تو، ہم تو جیتتی ہوئی جنگ چھوڑ کے بھاگ گیا ہے۔ آگے جا کے خیال آ رہا ہے، بالکل آگے تو کیا ہوا، انہوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ یہ کیا حرکت کی ہم نے، محمد کی طاقت توڑ دینے کا جو ہمیں موقع ملا تھا وہ تو ہم نے گنوا دیا۔ چنانچہ ایک جگہ ٹھہر کر انہوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ فوراً ہی ابھی ہم جا کر مدینہ پر حملہ کر دیتے ہیں، ابھی تو یہ لوگ زخمی ٹوٹی پھوٹی حالت میں دکھ کی کیفیت میں، پورا لشکر مدینہ پہ جا رہا ہوگا ابھی تو واپس، تو ہم ایسا کرتے ہیں یہیں رک جاتے ہیں، دوبارہ سے طاقت جمع کر کے اور پھر جا کے مدینہ پہ حملہ کرتے ہیں، تو اس دفعہ قصہ تمام ہی ہو جائے۔ اس لیے جنگ عہد کے دوسرے دن ہی، اچھا پھر کیا کیا، لیکن پھر ہمت نہیں پڑی اور مکہ واپس چلے گئے، لیکن انہوں نے پلان کیا یہاں پہ بیٹھ کے۔ ادھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہ اندیشہ تھا کہ یہ لوگ کہیں پھر واپس پلٹ کر نہیں آئیں گے، کیونکہ ظاہر ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ویژن تو تھا نا، ان کو بھی آیا کہ بھائی یہ اتنا کچھ کر کے چلے گئے، ڈھیر کر کے، آگے جا کے تھوڑی دیر رک کے سوچیں گے کہ ہم واپس آئیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا کہ جنگ عہد کے دوسرے دن ہی آپ نے دوبارہ سے مسلمانوں کو جمع کر کے فرمایا کہ کفار کے تعاقب میں جانا ہے۔ اب انہوں نے تو صرف سوچا تھا، لیکن کافر تھے نا، کسی کے اوپر یقین نہیں تھا نا، اپنے اوپر ہی تھا، وہ اتنا تھا نہیں، تو یہاں تو اللہ پر یقین رکھنے والے تھے۔ ہر گھر سے زخمی حال کے منادی کرنے والے نے آواز لگائی، اللہ کے رسول بلا رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ لوگ اس حال میں آئے کہ کسی کا بازو کٹا ہوا ہے، کسی کی ٹانگ کٹی ہوئی ہے، کسی کے تیروں سے کسی کا جسم چھل نہیں ہوا ہے، لیکن وہ رگڑتے ہوئے اللہ کے رسول کی پکار کے اوپر آئے۔ ہر گھر میں سے جنازے اٹھ رہے ہیں، ہر گھر میں آہو بکا ہو رہی ہے، دکھ کی کیفیت ہے، لیکن اگلے دن ہی اللہ کے رسول نے دوبارہ سے کال کر لیا اور پھر آ گئے۔ اس حال میں آئے کہ دو بھائی تھے، ایک بھائی کی ٹانگ کٹی ہوئی تھی اور ایک بھائی کو جسمانی چوٹ لگی ہوئی تھی، تو جس کی ٹانگ کٹی ہوئی تھی دوسرے بھائی نے اس کو اپنے کندھے پر ڈالا، لیکن آئے اللہ کے رسول کی پکار کے۔ یہ اگرچہ نازک، نہایت نازک موقع تھا، مگر پھر بھی جو سچے مومن تھے وہ جانثار کرنے کے لیے آمادہ ہو گئے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمراہ الاسد تک گئے، پیچھا کرتے ہوئے گئے۔ ہوا کیا تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں ایک حدیث آتی ہے کہ صاحب فرشتے ساتھ آئے تھے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے پہنچے، ایک اور حدیث کے اندر یہ آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہتھیار رکھے تو جبریل علیہ السلام پیچھے پیچھے اور آ کے کہنے لگے یا رسول اللہ کیا کر رہے ہیں، آپ لوگوں نے ہتھیار رکھ دیے، ہم نے تو نہیں رکھے، یعنی فرشتوں کے ہتھیار نہیں رکھے ہوئے، ہم نے تو جانا ہے ابھی ان کے پیچھے۔ تو پھر اس پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو بلایا اور ہمراہ الاسد تک ان کا پیچھا کیا، تو یہ تو جا چکے تھے۔ اچھا اللہ تعالیٰ نے، یہ اللہ کے حکم سے ہی ہوا نا، کیونکہ جبریل لے کے گئے تھے۔ کیوں لے کے گئے تھے، دیکھیں اب دو چیزیں ہو رہی ہیں۔ پہلی چیز تو کیا ہوئی کہ ان کے اوپر نیند کا غلبہ کر دیا، ان کو دکھ کی کیفیت سے نکالا۔ دوسرا یہ کیا کہ ان کو مدینہ کے اندر جو سوگ والی کیفیت تھی، جو زخمیوں والے حالت تھی، ان کی جو تکلیف والی کیفیت تھی، اگر یہ وہیں رہتے تو اور کتنے دن اسی کیفیت میں گزر جاتے۔ سوگ ہوا ہوا ہے نا، پورا مدینہ سوگ میں پڑا، اور نقصان اتنا ہو چکا ہے، جانی بھی مالی بھی، کمزوری اتنی آ چکی ہے۔ یہ ہمراہ الاسد تک گئے جو مدینہ سے 8 میل کے واقع فاصلے پر، اور وہاں پہ جا کے پھر کیا ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ایک تو یہ کہ صحابہ جو ہے وہ اس کیفیت سے بھی نکل آئے، اور پھر دوسرا کیا ہوا کہ وہاں پہ تجارتی قافلہ ہے، تو وہاں سے بھی ان کو یہ اپنی تجارت کرنے لگا، کسی نے کچھ چیز دی، کسی نے کچھ چیز دی، اس کیفیت سے بھی نکل گئے، اور ان کو پھر اس جگہ پہ جا کے اسپیسیفک ان کو مالی بہت فائدہ ہوا، اس تجارتی قافلے سے ان کو بہت فائدہ ہوا۔ تو جب یہ واپس آئے تو بہت خوشحال ہو کر، مطلب یہ اس کیفیت سے بھی نکل کر آ گئے، اور جو نقصان ان کو پہنچا تھا اس میں بھی بہت کمیاں۔ تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ اسی کا ذکر اللہ تعالیٰ کرتے ہوئے کیا کہہ رہے ہیں کہ انہیں جو لوگ
جن لوگوں نے زخم کھانے کے بعد بھی اللہ اور رسول کی پکار پر لبیک کہا، ان میں جو اشخاص نیکوکار اور پرہیزگار ہیں ان کے لیے بڑا اجر ہے، اور وہ جن سے لوگوں نے کہا کہ تمہارے خلاف بڑی فوجیں جمع ہو رہی ہیں۔ اچھا کیا ہوا کہ جب یہ تیاری کرنے لگے اور جب انہوں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ نکلنے لگے، تو جو لوگ ابو سفیان کو دیکھ کر آئے تھے کہ ابو سفیان رک کر پلاننگ کر رہے ہیں واپس آنے کے لیے، تو انہوں نے آ کے ان کو کہا کہ تم کیا کر رہے ہو، تمہارے تو خلاف بڑی فوجیں جمع ہو رہی ہیں۔ ابو سفیان فوجیں جمع کر رہے ہیں، تو انہوں نے پھر کیا کہا، ایک الفاظ ادا کی۔ اچھا الفاظ دیکھیے گا کون سے ہیں، بالکل وہی الفاظ ہیں جو ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں جب ڈالا جا رہا تھا تو اس وقت بارش کا فرشتہ انتظار میں تھا، آگ کے اوپر بارش برسات، جبریل ساتھ لگے ہوئے ہیں، کچھ نہ کچھ کر دیں، آگ کا الاؤ بجھا دیں۔ ابراہیم سے پوچھا کہ کر دیں، انہوں نے کہا حسبنا، کسی کی ضرورت نہیں، اللہ کافی۔ وہی الفاظ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں نے ادا کی، اور انہوں نے کیا کہا، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، ہمارے لیے وہی کافی۔ شدید تنہائی اور شدید تکلیف اور شدید اذیت کے وقت کے اندر یہ الفاظ آپ سمجھ لیں کہ ایسے ہیں جیسے کسی کو شدید قسم کا بخار چڑھا ہوا اور اس کو میڈیسن دے دی جائے اور اس کا بخار تھوڑی دیر میں اتر جاتا ہے، اس سے زیادہ پاورفل ہیں یہ الفاظ۔ یہ آپ کو یہ احساس دلاتے ہیں آپ تنہا نہیں، حسبنا اللہ، میرے لیے اللہ کافی ہے۔ جب آپ کا کوئی ساتھ نہ دے رہا ہو، کوئی آپ کے لیے دنیا میں ہر ایک آپ سے دور ہو چکا ہو، تو اس وقت آپ اللہ سے کہتے ہیں اللہ پاک میرے لیے آپ کا، اور وہی بہترین کارساز۔ ان کا ایمان اور بڑھ گیا یہ سن کر۔ آخرکار وہ اللہ تعالیٰ کی نعمت اور فضل کے ساتھ واپس پلٹے۔ جب یہ ہمراہ الاسد پہنچے، ایک تو یہ کہ انہوں نے اللہ کی بات مانی تھی زخمی حال میں بھی، ورنہ کہتے یا رسول اللہ آپ کیا کہہ رہے ہیں، ابھی تو ہم دکھ کی کیفیت سے نہیں نکلے، ہمارے گھروں سے جنازے اٹھے، ہم خود زخمی چور ہو چکے ہیں، مال اسباب ہمارا سارا لٹ چکا ہے، اور اب آپ ہمیں پھر لے کے جا رہے ہیں۔ یعنی اس وقت یہ کھڑے ہو کر اس طرح کی تکرار کرتے تو یہ ساری چیزیں نہیں پاتے۔ اب انہوں نے کیا چیزیں پائی، اللہ کہتا ہے آخرکار وہ اللہ تعالیٰ کی نعمت اور فضل کے ساتھ پلٹے، ان کو کسی قسم کا بھی ضرر نہ پہنچا، یعنی وہاں پہ جا کے ان کی لڑائی نہیں ہوئی، ابو سفیان تو جا چکا تھا، ان کی لڑائی نہیں ہوئی، ان کو اس کیفیت سے بھی اللہ نے نکال دیا، اور ان کا فائدہ ہوا وہاں پہ جا کے تجارت قافلے سے تجارت کر کے، اور اللہ کی رضا پر چلنے کا شرف بھی ان کو حاصل ہو، یعنی اللہ نے پکارا اور آپ کھڑے ہو کے نکلا، کیا کچھ بھی نہیں، تو اللہ تعالیٰ نے انعام دیا۔ اللہ بڑا فضل فرمانے والا ہے، مطلب اللہ نے جو یہ پلاننگ کی تھی ان کو نکالنے کی، جنگ کے لیے تھوڑی کی تھی، اس کیفیت سے باہر نکالنے کے لیے، اس سوگ سے باہر نکالنے کے لیے، اور وہ جو نقصان ہوا تھا اس کو پورا کر دیا، کہیں اور سے پورا کر دیا اللہ۔ جب آپ اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں تو اللہ اگر ایک جگہ نقصان کر بھی دیتا ہے تو اللہ دوسری جگہ سے اس کو قبول سے کرتا ہے، چھوڑتا نہیں ہے۔ شرط یہ ہے کہ آپ یہ کہیں حسبنا اللہ، شرط کیا کہ اب تمہیں معلوم ہو گیا کہ وہ دراصل شیطان تھا جو اپنے دوستوں سے خامخواہ تمہیں ڈرا رہا تھا، لہٰذا آئندہ تم انسانوں سے نہ ڈرنا بلکہ مجھ سے ڈرنا اگر تم حقیقت میں صاحب ایمان۔ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو لوگ آج کفر کی راہ میں بڑی دوڑ دھوپ دکھا رہے ہیں ان کی سرگرمیاں تمہیں رنجیدہ نہ کر دیں، یہ اللہ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکیں گے۔ اللہ کا ارادہ یہ ہے کہ ان کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہ رہے، بالآخر ان کو سخت سزا ملنے والی ہے۔ جو لوگ ایمان کو چھوڑ کر کفر کے خریدار بنے وہ یقیناً اللہ کا کوئی نقصان نہیں کر رہے، ان کے لیے دردناک عذاب تیار ہے۔ یہ ڈھیل جو ہم انہیں دیے جاتے ہیں اس کو یہ کافر اپنے حق میں بہترین نہ سمجھے، ہم تو انہیں اس لیے ڈھیل دے رہے ہیں کہ یہ خوب بارے گناہ سمیٹ لیں، پھر ان کے لیے سخت ذلیل کرنے والی سزا ہے۔ اللہ مومنوں کو اس حال میں ہرگز نہ رہنے دے گا جس میں جس میں تم اس وقت پائے جاتے ہو، وہ پاک لوگوں کو ناپاک لوگوں سے الگ کر کے رہے گا، مگر اللہ کا طریقہ یہ نہیں کہ تم کو غیب پر مطالعہ کرے۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے چھانٹی کی تھی نا، عہد میں کیا ہوا تھا، چھانٹی ہو گئی تھی، نکل گئے تھے نا عبداللہ بن ابئی کے جو ساتھی تھے وہ نکل گئے تھے، تو اللہ کہتا ہے کہ اللہ ناپاک کو پاک سے خود ہی الگ کرے گا۔ یہ کیسے کرے گا، یہ اس کی پلاننگ ہے، وہ آپ کو پہلے سے نہیں بتائے گا کہ میں نے یہ اور یہ کرنا۔ اللہ اگر چاہتا تو پہلے سے بتا دیتا نا کہ بھائی تم جنگ کے لیے جاؤ گے ذرا تیار رہنا، یہ اتنے اتنے لوگ سائڈ پہ ہو جائیں گے، نہیں بتایا۔ کیوں؟ کیونکہ ان کی آزمائش تھی جو ساتھ جا رہے تھے، کہ اتنے لوگوں کے ساتھ الگ ہو جانے کے باوجود جو لوگ ساتھ تھے ان کے بھی تو ایمان متزلزل ہو رہے تھے، اتنا بڑا گروہ الگ ہو گیا، اسی لیے کچھ اور لوگ بھی الگ ہو گئے تھے نا جو منافق نہیں تھے، لیکن وہ ان کو دیکھ کے الگ ہو گئے، دو گروہ الگ ہو گئے۔ تو کیا کہا اللہ تعالیٰ نے کہ آپ کو غیب پر نہیں مطلع کرے گا، غیب کی باتیں بتانے کے لیے تو وہ اپنے رسولوں میں سے جس کو چاہتا ہے منتخب کر لیتا ہے، لہٰذا امور غیب کے بارے میں اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھو، اگر تم ایمان اور خدا ترسی کی روش پر چلو گے تو تم کو بڑا اجر ملے گا۔
جن لوگوں کو اللہ نے اپنے فضل سے نوازا ہے اور وہ پھر بخل سے کام لیتے ہیں، وہ اس خیال میں نہ رہیں کہ یہ بخیلی ان کے لیے اچھی ہے، نہیں، یہ ان کے حق میں نہایت بری ہے۔ جو کچھ وہ اپنی کنجوسی سے جمع کر رہے ہیں وہی قیامت کے روز ان کے گلے کا طوق بن جائے گا۔ زمین اور آسمانوں کی میراث اللہ ہی کے لیے، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے باخبر۔ کیا کہا اللہ تعالیٰ نے؟ بخیلی کرو گے اور کنجوسی کرو گے اور جوڑ جوڑ کے رکھو گے تو قیامت کے دن یہ طوق بن جائے گا، اور تم پچھتاؤ گے کہ کاش میں یہ اللہ کی راہ میں دے کر، کاش میں نے لوگوں کی پرواہ کی، ان کی فکر کی، ان کا خیال رکھا۔ اللہ نے ان لوگوں کا قول سنا جو کہتے ہیں کہ نعوذ باللہ اللہ فقیر ہے اور ہم غنی ہیں۔ اب یہ دیکھیں نا ان کے یہ جملے تھے جب اللہ نے ان سے کہا کہ تم لوگوں کی مدد کرو، قرض حسنہ دو، اللہ کو قرض حسنہ دو۔ خاص طور پہ یہ والی بات جب آئی نا، تو قرض حسنہ کس کو دیا جاتا؟ نہیں، غریب آدمی کو دیا جاتا نا، امیر تو نہیں لے گا نا قرض، کون لے گا؟ غریب لے گا۔ تو جب اللہ نے یہ کہا کہ تم اللہ کو قرض حسنہ دو، تو نعوذ باللہ صحابہ نے تو یہ پوچھا کہ اللہ اللہ بھی قرض مانگتا ہے؟ تو اللہ نے جواب میں کیا کہا کہ اس لیے دو تاکہ تمہیں بڑھا چڑھا کے واپس ملے، دنیا میں بھی اور آخرت میں۔ صحابہ کا تو ایمان ہو گیا پختہ، اور پختہ ہو گیا، لوگ اپنے طرف سے دینے لگے۔ اور وہ جو صحابی تھے جن کے بارے میں نے حدیث سنائی تھی کہ جو اپنے بیوی بچوں کو لے کے باغ سے ہی نکل آئے، ابو دہدا نام تھا ان کا، ابو دہدا، اپنا باغ ہی انہوں نے خریدا۔ اور قصہ کیا ہوا تھا دوبارہ سے پہ میں نے اس کو پڑھا، تو اصل میں قصہ کیا تھا کہ ایک شخص آپ وسلم کے پاس آیا اور آ کے کہنے لگا یا رسول اللہ، میرا باغ ہے اور میرے باغ کی میں نے باڑ لگانی ہے، تو اس کے اندر ایک دوسرا شخص ہے، اس کے بھی کچھ کھجور کے درخت آئے، تو وہ درخت جو ہے نا، وہ میں اس سے کہہ رہا ہوں مجھے بیچ دے، وہ مجھے بیچ نہیں رہا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو کہا کہ تم یہ باغ جو تمہارا جو درخت ہے دو تین، یہ اس کو دے دو، تمہیں اللہ جنت میں دے گا۔ اس نے کہا میں تو نہیں دوں۔ ابو دہدا بیٹھے تھے، انہوں نے کہا یا رسول اللہ اگر میں یہ دے کے درخت لے کے اس کو دے دوں تو مجھے بھی جنت میں ملے گا؟ انہوں نے کہا ہاں ملے گا، وعدہ ہے اللہ کا۔ تو انہوں نے کہا اس بندے سے کہا جس کا وہ درخت تھا، اس کو کہا میں تمہیں اس ایک درخت کے بدلے اپنا پورا باغ دے رہا ہوں، اس ایک درخت کے بدلے میں تمہیں پورا باغ دے رہا ہوں۔ تو وہ تو خوش ہو گیا، اس نے کہا لو، وہ تو دنیا دیکھی نا، اس نے کیا دیکھا؟ اس نے دنیا کا پورا باغ دیکھا کہ میرے ایک درخت کے بدلے میں مجھے پورا باغ مل رہا ہے۔ تو ابو دادا نے اس سے وہ باغ، وہ درخت خریدا اور اس بندے کے حوالے کیا اور اپنا پورا باغ اس کے حوالے کر۔ کیا کمایا؟ آخرت کے اندر، اور جنت میں ملے گا۔ اور پہنچ گئے بیوی کے پاس، اور بیوی کو کہا کہ تم باہر آ جاؤ، میں نے یہ اللہ ہمیں جنت کا سودا کر کے آیا ہوں، ہمیں جنت میں ملے۔ اور وہ بھی نیک وقت بچے کا ہاتھ پکڑ کے تھام کے بھی باہر نکلا ہے۔ کیا ہی خوب سودا کیا ابو دادا تم نے، کیا ہی خوب سودا کیا۔ اللہم ربنا صلی اللہ، ہم کہتے ہیں کس کو فالو کریں، آئیڈیل کون ہے؟ دیکھیں تو صحیح آئیڈیل، پڑھیں تو صحیح آئیڈیل کون ہے؟ شوہروں کا ساتھ دینے والی، انفاق کے اندر ان کا ساتھ دینے والی، ان کے ایمان کی حفاظت کرنے والی، کیسی زوج تھی، ایسا رشک آتا ہے، بڑا دل کرتا ہے میرا۔ کچھ جو خواتین ہے نا، جیسے امہات المومنین ہیں، ان کا تو ہر ایک کا بندے کا دل کر رہا ہوتا ہے ان کو دیکھیں، ان کو ملے، لیکن کچھ خواتین ایسی ہیں جن سے میرا نا پرسنلی ایسا دل کرتا ہے کہ ہم جب جائیں جنت میں انشاءاللہ تعالیٰ، تو اسپیشلی ان سے جا کے نا ان کو دیکھیں اور ان سے ملیں اور ان سے بات کریں۔ ان میں ایک ہمارا بہت آئیڈیل ہے، ہمارا بڑا ایک محبت فیل ہوتی ہے کہ ایک عورت اللہ کے رسول کو پروٹیکٹ کر رہی ہے، کتنا بڑا رتبہ ہوگا نا اس کو، کتنے مردوں کی موجودگی میں مدینہ کے مرد بھرے ہوئے، اور اللہ ایک عورت کو چن، تو اللہ کہ ہاں مرد عورت کی کوئی تفریق نہیں ہے، عورت ہونے کی وجہ سے اپنے آپ کو کمتر نہ سمجھے۔ اللہ ایک طرف مریم کو چن رہا ہے، ابھی کل ہی پڑھ کے گئے ان اللہ اصطفیٰ یا مریم ابنتی، اے مریم تجھے چن لیا، اتنا بڑا کام لیا ہے تجھ سے، انبیاء تو ہم نے پیدا کیے، تجھے ہم نے نبی کی ماں، اور وہ بھی ماں جو بغیر باپ کے، تو پوری دنیا کے لیے مثال، باقرہ مریم، قسمت کی حفاظت کرنے والی مریم، کیا کیا لقب دیے اللہ۔ تو اللہ تعالیٰ عورت اور مرد ہونے کی وجہ سے کسی کا رتبہ کم اور زیادہ نہیں کرتا۔ اللہ کے نزدیک بس صرف اخلاص، محبت اور تعلق اللہ سے، اللہ کی ناراضگی کا خوف، یہ کون زیادہ کرتا؟ اللہم ربنا چلنا، اللہم ربنا
हर वो काम कर सकती है जो अल्लाह को पसंद। वो घर में रोटी भी पकाए तो इस मोहब्बत से पकाए, अल्लाह मियाँ आपने मुझे इसका अजर दिया, मैं इसलिए पका रही हूँ क्योंकि आपने अपने बच्चों की बेहतरीन तरबियत करी, बेहतरीन, उनको खूबसूरत जो टाइम है ना। अब देखे ना बच्चियां जो, जिनका कैरियर होता है, सारी जिंदगी पढ़ाई की, 25-30 साल पढ़ाई में लगाए, और 30 साल के बाद, 28 साल के बाद जब बच्चा गोद में आता है वो समझती है हमारा सब जाया हो गया। आंटी मैंने तो पढ़ के सारा जाया ही किया, मेरा तो सब कुछ, मेरा कैरियर ही कुछ नहीं है। ओ अल्लाह ताला ने तुम्हें इतना बड़ा प्रोजेक्ट दिया है, ये प्रोजेक्ट है सबसे अहम तरीन। जब वो लड़की उस प्रोजेक्ट को बेहतरीन सर अंजाम देगी, समझ लें कि उसने अपने आप को अल्लाह से करीब तरीन कर। आज के दौर में तो नहीं हम जाके अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को प्रोटेक्ट कर सकते ना, लेकिन हम अल्लाह की रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बताई हुई अहादीस हैं, जो सुन्नतें, जो उन्होंने मिशन दिया है कि मेरे जाने के बाद ये और ये करना, अल्लाह के रसूल ने क्या कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहते हैं कि जिस शख्स ने भी उसका चेहरा अल्लाह रोशन कर दे, जिसने भी मेरी बात को सुना और आगे पहुंचाया, करवाएं अपना चेहरा रोशन, करवाएं अपना चेहरा रोशन, करें इसको फॉलो, सीखें इसको, सिखाएं, अल्लाह से मांगे अल्लाह मुझे इतनी ताकत, इतना इल्म, इतनी इस्तिताअत, मेरे वक्त में बरकत, मेरी सलाहियतों में बरकत। याद रखें अल्लाह ताला ने किसी भी इंसान को बगैर किसी सलाहियत के पैदा नहीं किया। एक बात अच्छे से समझ, चूंटी को भी अल्लाह ताला ने क्या सलाहियत दी, सिकंदर आजम जैसा बादशाह उससे सीख लेता। सलाहियतों के बगैर नहीं अल्लाह पैदा करता। क्या सलाहियत है ये आपने खोजना। आप अच्छा बोल सकते हैं, अल्लाह आपसे उसी के बारे में सवाल करेगा, ये बात याद रखिए। 5 सवालों के बगैर इंसान अपनी जगह से हट नहीं सके। ये 5 सवाल हर इंसान को देने, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस। आपकी सलाहियतों के बारे में आपसे सवाल हो, आप अच्छा लिख सकते हैं, आपने क्या लिखा। आप अच्छा बोल सकते हैं, सारी दुनिया के बारे में गुफ्तगू करते थे, तकरीरें करते थे, तज्जिए करते थे, कभी अल्लाह के लिए भी बोले। आपको लोग फॉलो करते थे, आप में अल्लाह ताला ने कुछ और क्वालिटी रखी हुई। तो जो क्वालिटी रखी है ना, उस क्वालिटी को अल्लाह की राह में आपने कितना इस्तेमाल किया, ये सवाल। और औरत ये कर सकती है, औरत तो बहुत कुछ कर सकती है, औरत तो पूरा माशरा बदल के रख सकती है। औरतें अगर आज तहिया कर लेना, यकीन कर, कौन नहीं दिलवाता होको, औरत ही तो नहीं लेने देती हो। अगर शोहर बीवी को हुकूक नहीं दे रहा, पीछे माँ बैठी है ना जो एक औरत की सूरत में नहीं दे रही, बहनें बैठी है ना जो भावच को नहीं लेने दे रही, या अगर बेटा माँ पे जुल्म कर रहा है तो बहू की सूरत में बीवी बैठी है ना जो सास पे जुल्म करवा रही है। कौन करवा रहा है, औरत कर। तो अगर औरतें एक हो जाएं, औरतें, सिर्फ औरतें एक हो जाएं कि मैं किसी औरत पर जुल्म होने नहीं दूंगी, चाहे वो मेरी बहू की सूरत में हो, चाहे मेरी सास की सूरत में हो, चाहे मेरी नंद की सूरत में हो, चाहे मेरी भाभी की सूरत में हो, चाहे बेटी की सूरत में हो, किसी भी सूरत में हो, मैं किसी औरत पर जुल्म नहीं, मर्द पर भी नहीं होने दूंगी, लेकिन मैं औरत के साथ खड़ी हो जाऊंगी। कभी मर्द किसी के साथ ज्यादती नहीं कर सकता, कोई मर्द किसी का हक नहीं छीन सकता। औरत तो बहुत कुछ कर सकती है। और बस जिस दौर के अंदर अल्लाह ताला ने जो चीजें आपके लिए रखी हैं आपको करें। हजरत उम्मे अम्मारा की सीरत को पढ़ें, देखें कि वो अल्लाह के करीब कैसे हुई, अल्लाह ने उनको इतना बड़ा दर्जा कैसे दिया। अल्लाह ने दिया ना, अल्लाह ने चुना था ना उनको, अल्लाह लेकर गया ना उनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। इतने मर्दों की मौजूदगी में अल्लाह ताला ने उनसे ये करवाया, कयामत तक के लिए उनको मिसाल बना दिया। क्या ताल्लुक था उनका, क्या दुआ थी उनकी, क्या मांगती थी वो अल्लाह से। पढ़ें सीरत। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाने के बाद भी स्पेशल उन्होंने परमिशन मांगी अबू बकर सिद्दीक से, जब मुस्लिमों का जाब से लड़ाई हो रही थी, तो वहां पे 200 उफास शहीद हुए थे उस जंग के अंदर, और उस जंग के अंदर वो मौजूद थी। स्पेशल उन्होंने जाके परमिशन मांगी अबू बकर सिद्दीक से कि मैंने जाना है, बेटा भी साथ मौजूद था, खुद भी कहीं जंग के ऊपर। तो सीरत पढ़े ना, ऐसे लोगों की जो जिंदगी है उनको पढ़े, तो पता चलेगा कि फिर हम कैसे फॉलो करें हम। है नहीं, मिले नहीं ना, इस्लाम ने तो दिए लेकिन मिल नहीं रहे ना, मिल नहीं रहे किस वजह से, वो औरतों की वजह से। माँ बेटे को क्या कह रही होती है, मतलब देखिए ना आप, हुकूक देना और हुकूक मिलना दो डिफरेंट चीजें, बिल्कुल डिफरेंट है। अल्लाह ने तो कुरान में नाजिल कर दिया, ठीक है, मैंने कह दिया कि ये इतना इतना सामान इसको देना है, मैंने तो दे दिया ना। अब ये इस तक पहुंच ही नहीं रहा, तो ये मिल तो नहीं गया मेरे कहने से। मिलेगा तो उस वक्त जब ये उस तक पहुंच जाएगा। पहुंचने में कौन रुकावट है, हुकूक दिए गए हैं, मिले नहीं है, अलाट हो गए हैं। आप ये समझ लें कि आपको प्लॉट अलाट हो गया है, लेकिन उस प्लॉट के ऊपर आपका कब्जा नहीं है। कब्जा कब मिलेगा, कब्जा तब मिलेगा जब आप एक हो जाएंगे, औरतें एक हो जाएंगी।
बहन को अगर जायदाद में हिस्सा नहीं दे रहा, भाभी क्यों नहीं खड़ी होके कहती कि नहीं तुम्हारी बहन का हिस्सा मैं तो नहीं अपने बच्चों के ऊपर हराम लूंगी, मैं तो बिल्कुल नहीं लेती, ये हराम का पैसा मेरे बच्चों तक नहीं जाएगा, आप दें अपनी बहनों को हिस्सा। क्यों नहीं खड़ी होती? माँ क्यों नहीं बहू के लिए खड़ी हो जाती? अब देखिए ना, तलाक कहाँ पीछे पड़ के गए, अल्लाह ने क्या कहा, सुई के बराबर भी तुम वापस लेने के हकदार नहीं हो। पहाड़ जितना भी तुमने अगर बीवी को दे दिया, तलाक दे रहे हो, कुछ भी वापस नहीं लोगे। सबसे पहले माँ कहती है जो हमने बरी दी थी ना वो वापस ले लो, जो जेवर दिया था वो वापस ले लो। पता ही नहीं है। जी, जी, है ही नहीं, है ही नहीं। वही तो बात है। उनका वो तो आपकी आड़ के अंदर आपको कहीं और लेके जा रहे हैं, आपकी आड़ में आपको कहीं और ले जाके और आप ही को नुकसान करवाएंगे और आप ही को जलील करवाएंगे। हुकूक नहीं है वो तो कुछ और कहानी है। क्वीन बना दिया। जी, और उसको कहा कि तुम कुछ नहीं करोगी। वो मलका भी है, अपने बाप के घर की शहजादी भी है, अरबपति भी है, तब भी शौहर ये नहीं बोल सकता कि तुम मुझे खिलाओ, डिमांड ही नहीं कर सकता। और ना उसके किसी पैसे के ऊपर औरत का, मर्द का कोई हक है। मैं तो कहती हूँ मर्दों को जल से निकालने चाहिए, मतलब असल में तो मर्दों को जल से जुलूस निकालने चाहिए, एहतजाज करें बेचारे कि ये हम मतलब औरतों के इतने हुकूक देती है। जी, और बीवी के पैसे पे नहीं, पता ही नहीं, पढ़े ही नहीं है। बिल्कुल। हाँ चीजें, अब देखे ना उनका क्या है। हाँ, और उन्होंने पकड़ा क्या है, आपकी आधी गवाही पकड़ ली, कल पूरा डिटेल से हमने पढ़ लिया आधी गवाही क्या थी, क्या हैसियत है आधी गवाही की। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक गवाही के ऊपर क्या क्या बड़े फैसले कर दिए। कोई मर्द नहीं चीखा, कोई नहीं चिल्लाया, मुझे तो पूछा ही नहीं, मुझसे तो बुलाया ही नहीं, मेरी तो गवाही नहीं ली, पूछा ही नहीं, बुलाया ही नहीं। तो जहां औरत की बात आती है वहां अल्लाह एक गवाही के ऊपर भी फैसले करवा देता है। आपको किस चीज पे पकड़ लिया उन्होंने, घर का खाना पकाना, घर की ये चीजें करना। आप ये देखें, अल्लाह ताला ने औरत को जिस वक्त वो पैदा हुई ना, अब खूबसूरती देखें अल्लाह ताला की, बेटी पैदा हुई, बाप को कहा तुम्हारे लिए जन्नत का परवाना है, क्या तरकीब दिलाई, मोहब्बत से पालना, मोहब्बत से पालना। घर में कुछ लेकर आओ तो पहले इसको देना। अभी कुछ दिन पहले वो एक प्रोग्राम आ रहा था ना जिसमें वो बच्चा जो है वो कह रहा था कि आपने जो है ना वो कल, वो प्रोग्राम के अंदर इंडिया का एक प्रोग्राम था, वीडियो बड़ी वायरल हुई, छोटा सा बच्चा, उसने कहा आपने कल जो है ना वो प्रोग्राम में कह दिया अपने उसमें कि ना अपनी बेटियों को पैसे, जो भी चीज लेकर आओ अपनी बेटियों को दो, अब हमारे अब्बा हमें पूछ ही नहीं रहे, जो भी लाते हैं हमारी बहनों को दे देते हैं सब कुछ। वो बच्चा खड़ा होकर प्रोग्राम में ना, काफी वीडियो ये क्लिप वायरल हुआ। तो क्या कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि अपनी बेटियों को ऐसे पालो, जिस शख्स ने भी अपनी बेटियों की बेहतरीन तरबियत की, उसको पाला और उसको ब्याया अच्छे तरीके से, वो मुझे कयामत के दिन ऐसे होगा। क्या तरगीब दिलाई, बेटी हो तो उसकी बेहतरीन तरबियत करो। फिर उसके बाद क्या आ गया कि बहन अगर है और खुदा ना खास्ता बहन वापस आ जाती है, लौट आती है घर पे तलाक की वजह से या बेवगी की वजह से, तो बाप और भाई के ऊपर क्या है कि उसको संभालने के ऊपर जन्नत में अल्लाह ताला ने जन्नत का वादा कर लिया। बीवी को तो क्या ही दुनिया की बेहतरीन मता दिया, ईमान तुम्हारा मुकम्मल करने वाली, तुम्हारा बेहतरीन असद तुम्हारी बीवी, और माँ के तो कदमों के नीचे ही लाके सब ढेर कर दिया। कौन सा रिश्ता है जिसके अंदर आपको अल्लाह ताला ने मर्द से ऊपर नहीं किया? कौन सा रिश्ता है? आप बेटी हैं तो बेटे से ऊपर हैं। अल्लाह ने कह दिया कि बेटियों को उनका ख्याल रखा करो, उनकी दिलजोई किया करो, उनको जरा ज्यादा फिक्र किया करो, ये बड़ी प्यारी होती है। स्पेशल बेटियों के लिए, बहन के लिए हुक्म आ गया, बीवी के लिए क्या हुक्म आया, दुनिया में तुम बेहतरीन सदका जो भी करते हो, और सबसे बेहतरीन सदका वो है जो तुम अपनी बीवी के मुंह में निवाला डालते हो। जितना भी तुम सदका करोगे उसका अजर है, लेकिन बेहतरीन सदका क्या है, वो निवाला जो तुमने अपनी बीवी के मुंह में डाला। यानी दुनिया में अल्लाह ताला ने झूठ को क्या कहा, गुनाह कबीरा कहा, झूठ की वजह से अल्लाह ने कहा अजाब है, सख्त अजीम अजाब है। लेकिन एक वाहिद चीज जिसमें झूठ की वही सवाब है, जायज नहीं है, सवाब है। क्या है? लड़ाई हो गई, किसी तीसरे ने आके उसको भी कहा कि तुम्हारे लिए तुम्हारा शौहर बड़ा प्यारी बातें कर रहा था, हालांकि वो जो कह के गया था वो बता देते तो तुम्हारा शक्ल ही ना देख।
वो इतना गुस्से में कुछ बोल के गया, लेकिन तीसरे ने, किसी ने आके कहा वो तुम्हारे बारे में बड़े अच्छे ख्यालात रखते हैं, वो तो खुद पछता रहे थे, परेशान है आजकल, बड़ी तुम्हारी परवाह करते हैं। और वो बोल के गया था, मुझे इसकी परवाह ही नहीं है, लेकिन आपने बीच में झूठ बोल दिया दोनों को मिलाने के लिए। और मियाँ के दिल में बिल्कुल भी उस वक्त गुस्से के अंदर जज्बात बड़े खराब हैं, बड़ा कुछ है, लेकिन फिर भी वो खामोशी से नीचे मुंह करके कहता है कि नहीं, मुझे तुम्हारी बड़ी परवाह है। अंदर चाहे कुछ भी कह रहा है, तो ये झूठ नहीं था। ऐसे ही बीवी किसी बात के ऊपर खफा है, परेशान है, तकलीफ में है, लेकिन फिर भी मोहब्बत का इजहार करती है, दिल में मोहब्बत नहीं है शौहर के किसी अमल की वजह से, लेकिन फिर भी चलते फिरते मोहब्बत का इजहार करती है, ख्याल करती है, तो झूठ नहीं है। आप देखिए आपका रब आपको कैसे इस रिश्ते को प्रोटेक्ट करे। और फिर माँ के लिए तो वो वाकया हजरत मूसा वाला सबने सुना होगा कि हजरत मूसा अलैहि सलाम ने पूछा, या अल्लाह मेरा पड़ोसी कौन होगा। अब दिमाग में था कोई नबी होगा, कोई शहीद होगा, कोई बड़ा कोई ऊंचे आदमी, कोई इब्राहिम, कोई ईसा, कोई, क्या तुम्हारा पड़ोसी एक कसाई होगा। कसाई पड़ोसी कर दिया मूसा का, कौन सा कसाई होगा। फला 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 गली में रहता है, फला फला बस्ती में रहता है। दौड़े सीधे वहीं, देखो तो सही कसाई है कौन, मेरा पड़ोसी बना दिया। जब गए, सुबह जाके दुकान पे खड़े हुए, कुछ भी नहीं है, काम सा बंदा गोश्त काटी जा रहा है, बेचे जा रहा है। आखिर में शाम हुई तो उसने दिन में ही थोड़ी सी बोटियां अच्छी अच्छी निकाल के एक थैले में डाल के और साइड पे रख ली। जब खत्म हुई, दुकान बंद हुई, तो उसने वो थैला उठाया और निकलने लगा। हज़रत मूसा ने कहा मैं मुसाफिर हूँ। पहले तो ये होता था ना, किसी बस्ती में गए, किसी को भी कह दिया मैं मुसाफिर हूँ, घर ले चलो, वो ले जाता था। हज़रत मूसा ने कहा मैं मुसाफिर हूँ, मैं रहने के लिए कोई जगह नहीं, आपके साथ चलूं। हाँ हाँ चलिए, तेरे मेहमान है, आ जा। गए, जाके चुपचाप साइड पे बैठ गए। बंदा गया है घर, घर जाके बीवी को नहीं कहा कि तुम पकाओ, खुद ही गया, जाके गोश्त धोया, चूल्हे पे कुछ खाया, आटा गूंदा, रोटी पकाई। बच्चे बीवी मौजूद हैं, बिस्तर के ऊपर एक बूढ़ी औरत बिल्कुल उठ नहीं सकती खुद से, पका के बर्तन में डाला खाना, जाके उस औरत का सर उठा के अपनी गोद में रखा और निवालों को तोड़ तोड़ के, मसल मसल के, बिल्कुल बारीक बारीक करके उसके मुंह में डालता जाता। जब वो निवाला मुंह में डालता तो वो बूढ़ी औरत थी, वो कुछ बड़बड़ा रही है, समझ नहीं आ रहा क्या कह रही, बड़बड़ाई जा रही। मूसा देखे जा रहा, मेरा पड़ोसी होगा, क्या कर रहा है, क्या काम कर रहा है। जब सारा खाना खा लिया, तो फिर मूसा ने कहा कि ये औरत कौन है, और ये जब आप इसको निवाला मुंह में डालते हैं तो ये कुछ मुंह से बोलती है, ये क्या बोलती है। उनको क्या पता सामने मूसा बैठे, तो कोई मुसाफिर है। कहा, ये मेरी माँ है, ये बहुत सालों से बिस्तर, मैं हर टाइम पे इसको ऐसे ही जाने से पहले भी खाना खिला के जाता हूँ, वापस आता हूँ तो भी इसको खिलाता हूँ। मैं, मेरी माँ है ना, इसका दिल ऐसा ही है। ये मुझे हर निवाले के ऊपर कहती है अल्लाह तुझे मूसा का पड़ोसी बना। जी, अच्छी दुआ। हजरत इमाम, ये जो है इमाम काबा जो है सुदैस, वो क्या कहते हैं, कहते हैं मेरी वालदा गुस्से में मुझे कहती थी कि जा तुझे अल्लाह ताला हरम का इमाम बना है। गुस्से में के लिए ना, गुस्से के अंदर भी जो दुआ निकालें, जबान से अल्फाज निकालें, दुख की कैफियत में भी अगर कभी गम भी दे दिया दुख औलाद की तरफ से है ना, तो ये दुआ करें अल्लाह इसको मेरे लिए राहत बना दे, मेरी आंखों की ठंडक। देखें अल्लाह ने कितनी प्यारी दुआ सिखाई आपको, रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यतिना कुर्रता अय्युन वजअलना लिल-मुत्तक़ीना इमामा। कितनी प्यारी और जामे दुआ है ना, कि अल्लाह इसको मेरी आंखों की ठंडक भी बना दे। देखें जौज और औलाद, ये दो है ना जिनसे जुड़े हुए हैं हम औरतें खास तौर पर, कि इन्हीं के गिर्द हमारी जिंदगी घूमती है। जरा सा इनमें से एक दाएं बाएं की तरफ होने लगे, हमें लगता है कलेजा ही निकल के बाहर आ जाएगा। तो अल्लाह ने कहा तुम क्यों परेशान होते हो, 7 बार ये दुआ, या 11 बार, जब भी आप फर्ज नमाज के बाद, अत्तहियात के बाद जो दुआएं पढ़ें, तो सलाम फेरने से पहले जो आपकी आखिरी दुआ होनी चाहिए तशहुद के अंदर, वो ये होनी चाहिए, या 7 मरतबा या 11 मरतबा। इस दुआ को याद कर लें तो अल्लाह ताला औलाद की तरफ से और जौज की तरफ से सुकून देगा और ठंडक देगा इंशाल्लाह। वो दोनों के लिए है, दोनों के लिए। हाँ बीवी, नहीं नहीं नहीं, ये दोनों के लिए, मर्दों के लिए बीवी और बीवियों के लिए औलाद के लिए कबूल हो जाएगी बिल्कुल। तो अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं कि ये इनके गले का तौक बन जाएगा, और जमीन और आसमानों की मिरास अल्लाह ही के लिए है, और जो कुछ तुम करते हो अल्लाह इससे बाखबर है। तो औरतों के बारे में हम इतनी सारी बातें सुन लेते हैं, कर लेते हैं, तो हमें फिर ये ना अब अपने अमल में भी लेकर आना चाहिए। जरूर कोशिश करें, जहां किसी औरत के ऊपर ज्यादती जुल्म हो रही है,
آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں اپنے ارد گرد کے اندر، اپنے رشتے داروں کے اندر، تو اس کا حصہ نہیں بننا، کبھی بھی نہیں۔ آپ یہ کرنا شروع کر دیں، معاشرے میں عورتوں کو حقوق ملنے شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ کیا بن جائے؟ برے بنے، اللہ کے نظروں میں اچھے بنے۔ ہاں بالکل۔ پھر اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ زمین اور آسمانوں کی میراث اللہ ہی کے لیے ہے، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے باخبر ہے۔ اللہ نے ان لوگوں کا قول سنا جو کہتے ہیں کہ اللہ فقیر ہے اور ہم غنی ہیں۔ اب انہوں نے کیوں کہا؟ انہوں نے کیا کہا کہ اللہ تعالیٰ اگر قرض مانگ رہا ہے تو قرض تو غریب لوگ مانگتے ہیں، اور ہم غنی ہیں، ہم تو مالدار لوگ ہیں۔ یعنی ایسے ایسے الفاظ منہ سے نکالتے تھے کہ ان کو خوف بھی نہیں آتا۔ اللہ نے کیا کہا؟ ان کی یہ باتیں بھی ہم لکھ لیں گے، اور اس سے پہلے جو پیغمبروں کو ناحق قتل کرتے رہے وہ بھی ان کے نامہ اعمال میں سب ہے۔ جب فیصلے کا وقت آئے گا اس وقت ہم ان سے کہیں گے کہ لو اب عذاب کا مزہ چکھو، یہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہے، اللہ اپنے بندوں کے لیے ظالم نہیں ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ اللہ نے ہم کو ہدایت کر دی ہے کہ ہم کسی کو رسول تسلیم نہ کریں جب تک وہ ہمارے سامنے ایسی قربانی نہ کرے جسے غیب سے آ کر آگ کھا لے۔ پہلے ایسی ہوتی تھی نا قربانی، تو انہوں نے کہا کہ ہمیں تو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ کسی ایسے نبی کو نہیں ماننا، تو اللہ نے کہا اچھا ان سے کہو تمہارے پاس مجھ سے پہلے بہت سے رسول آ چکے جو بہت ساری نشانیاں لائے۔ ابھی پیچھے ہی ہم ڈسکس کر کے گئے نا نشانیوں کے بارے میں، کیا عیسیٰ علیہ السلام مردے کو زندہ کر رہے ہیں، مردہ اٹھ کے کھڑا ہو کے بات کر رہا ہے، کتنے معجزے دکھا رہے ہیں، آپ لائے تو قبول کیا آپ نے؟ اللہ کہتے ہیں نہیں، اور وہ نشانی بھی لائے تھے جس کا تم ذکر کر رہے ہو، قربانی کو آگ کھا جاتی تھی، وہ نشانی بھی تھی، لیکن ایمان لانے کے لیے یہ شرط پیش کرنے میں تم اگر سچے ہو تو پھر ان رسولوں کو تم نے کیوں قتل کیا؟ تم تو ان رسولوں کو قتل کر دیتے تھے۔ اب اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر یہ تمہیں جھٹلاتے ہیں تو تم سے بہت سے رسول تم سے پہلے بھی جھٹلائے جا چکے ہیں جو کھلی کھلی نشانیاں اور صحیفے اور روشنی بخشنے والی کتابیں لائے تھے۔ آخرکار ہر شخص کو مرنا ہے، اور تم سب اپنے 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 پورے اجر قیامت کے روز پانے والے کامیاب دراصل وہ ہے جو وہاں آتش دوزخ سے بچ جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے۔ رہی یہ دنیا تو یہ محض ایک ظاہر فریب چیز ہے۔ مسلمانوں تمہیں جان اور مال دونوں کی آزمائشیں پیش آ کر رہیں گی، اور تم اہل کتاب اور مشرکین سے بہت سی تکلیف کی باتیں سنو گے۔ اگر ان سب حالات میں تم صبر اور خدا ترسی کی روش پر قائم رہو تو یہ بڑے حوصلے کا کام۔ اور ان اہل کتاب کو بھی وہ عہد یاد دلاؤ، وہ عہد بھی یاد دلاؤ جو اللہ نے ان سے لیا تھا کہ تمہیں کتاب کی تعلیمات کو لوگوں میں پھیلانا ہوگا، انہیں پوشیدہ نہیں رکھنا ہوگا۔ اللہ کی تعلیمات یہ اللہ کا وعدہ ہے جو آپ نے پڑھ لیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا حدیث ہے؟ آگے پہنچاؤ چاہے وہ ایک آیت سیکھ لیں۔ آپ نے سیکھ لیا نا، اب یہ آپ پر لازم ہو، آپ پر لازم ہو گیا کہ آپ جتنے کچھ آپ سیکھ چکے یہ آگے پھیلانا شروع کر، آگے پہنچاؤ چاہے وہ ایک آیت ہی کیوں۔ جتنا سیکھ چکے تم پر ذمہ داری پڑ گئی۔ اللہ تعالیٰ نے ان سے بھی یہ وعدہ لیا کہ جو تعلیمات کتاب کی تعلیمات تمہیں مل رہی ہیں وہ تمہیں لوگوں میں پھیلانا اور انہیں پوشیدہ نہیں رکھنا ہو، مگر انہوں نے کتاب کو پس پشت ڈال دیا اور تھوڑی قیمت کے اوپر اسے بیچ ڈالا۔ کتنا برا کاروبار ہے جو یہ کر رہے ہیں۔ تم ان لوگوں کو عذاب سے محفوظ نہ سمجھو جو اپنے کرتوتوں پر خوش ہیں اور چاہتے ہیں کہ ایسے کاموں کی تعریف انہیں حاصل ہو جو فی الواقع انہوں نے نہیں کیے، حقیقت میں ان کے لیے دردناک سزا تیار۔ زمین اور آسمان کا مالک اللہ ہے اور اس کی قدرت سب پر حاوی ہے۔ زمین اور آسمانوں کی پیدائش میں اور رات اور دن کے باری باری سے آنے میں بڑی نشانیاں ہیں ان کے لیے، اولو الالباب جو عقل رکھنے والے لوگ، جو اٹھتے بیٹھتے لیٹتے ہر حال میں اللہ کی یاد کرتے ہیں اور آسمان اور زمین کی ساخت میں غور و فکر کرتے ہیں۔ دیکھیں یہاں پہ بار بار اللہ تعالیٰ کی طرف سے ڈیمانڈ کیا ہو رہی ہے؟ صرف دیکھ کے گزر مت جایا کرو، غور و فکر۔ ایک پھول بھی دیکھو نا، اس کا پتا بھی دیکھو اور اس میں 10 رنگ تمہیں نظر آئے تو کھڑے ہو کے غور کیا کرو اور اللہ کی قدرت کے اوپر سبحان اللہ کہا۔ بہت بڑی بات ہے غور و فکر۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ مسجد نبوی میں آئے تو صحابہ کرام کی ایک جماعت بیٹھی ہوئی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کیا کر رہے ہیں آپ لوگ؟ کہا یا رسول اللہ ہم قرآن پر غور و فکر کریں۔ اللہ کے رسول اتنا خوش ہوئے، اتنا خوش ہوئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مجھے بنی اسماعیل کے نسل کے اندر سے 10 آزاد غلام کرنے سے زیادہ پیاری یہ چیز ہے کہ میں تم لوگوں کے ساتھ بیٹھوں۔ بنی اسماعیل مطلب میری نسل کے اندر سے، خود اپنی نسل کے اندر سے 10 غلام، ان کے 10 بیٹوں کو قید کر لیا جائے اور ان کو میں آزاد کر دوں، اس سے زیادہ پیارا مجھے یہ ہے کہ تم جو غور و فکر کر رہے ہو اس کو میں تمہارے درمیان جی قرآن۔ ہاں الحمدللہ
सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह कबूल करे, अल्लाह इसको आखिरत का तोशा बनाए। अल्लाह करे कि हम अपनी इन महफिलों को जन्नत में भी जिक्र करें और ऐसे ही हम ईमान के साथ ही सारे वहां पे भी मिले। आमीन या रब्बल आलमीन। ये अल्लाह की तरफ से ना, देखिए मैं बार बार कहती हूँ कि रोजे रख के एक बड़ी तादाद ऐसी है जिसको ही, तो जो लोग अस्करी फाइव के अंदर से अपने अपने इलाकों के अंदर से निकल के इस कुरान को सीखने और समझने के लिए आते हैं ना, ये समझ लें कि ये चुने हुए लोग बिल्कुल ऐसे ही हैं जैसे आप शादी हॉल के बाहर से गुजर रहे होते हैं ना, आप तैयार भी होते हैं, सब कुछ होते हैं, लेकिन आप हॉल के अंदर नहीं जाते, खुशबुएं भी आ रही हैं, क्यों नहीं जा रहे? बुलाया नहीं। तो अल्लाह की महफिलों के अंदर कोई बगैर इनवाइटेड कैसे आ सकता है? ये वो लोग होते हैं जिनको अल्लाह खुद बुलाना चाहता है, जिनको भेजता है, प्यार करता है, चुने हुए लोग, ये ना। तो अल्लाह आपको कहाँ से लेकर आता है? दुआ भी करनी चाहिए। आमीन सुम्मा आमीन। और अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, और कितनी प्यारी अल्लाह ताला ने, एक लोग कुछ लोगों के दिमाग में ना ये चीज थी, अक्सर लोग कहते थे कि भाई अल्लाह का जिक्र करो तो बस उठ के बैठ के करो, और फुल वुजू बावुजू होकर, और बस सिर्फ बड़ी अकीदत के साथ और बड़ी अदब के साथ, वो सारी चीजें ठीक है। लेकिन अल्लाह क्या कहता है, उठते बैठते लेटते सोते हर हाल में आपको रब को याद करना है। आप बावुजू हैं, आप पाक हैं, आप इन दिनों नापाकी की हालत में है, पीरियड्स की हालत में है, लेकिन इस हाल के अंदर भी आप अल्लाह के जिक्र को नहीं छोड़ें। सुन भी सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं, जिक्र करें, तस्बीहात करें, सारी तस्बीह करें। हाँ हाथ, हाँ सब, नहीं नहीं नहीं। हम्म। क्या कहा अल्लाह ताला ने कि जो निशानियां क्या है, इनके लिए हैं जो उठते बैठते लेटते हर हाल में अल्लाह को याद करते हैं, और ये अल्लाह को बड़े महबूब होते हैं, हर हाल में याद करने वाले। कल हजरत इब्राहिम वाली जो हदीस सुनाई थी उसको पूरा कंप्लीट कर लूं मैं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जो सलाम कहलवाया था, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो उन आयतों से मुझे याद आ गया कि उन्होंने क्या कहा था कि जन्नत की मिट्टी बड़ी जरखेज है और इसका पानी मीठा है, और जो यहाँ पे दरख्त लगे हुए हैं ना, वो दरख्त किस चीज से लगते हैं? सुभान अल्लाह है, सुभान अल्लाह है, वल्हम्दुलिल्लाह है, वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु। ये तस्बीह जन्नत के अंदर बीज का काम करती है, पौधे उगाती है। आप जितनी तस्बीह पढ़े, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, अल्लाह अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि मीजान के अंदर ये भारी तरीन कलमात होंगे, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाह अज़ीम, काबा के गिलाफ के ऊपर लिखी हुई दुआ, फरिश्तों की तस्बीह, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाह अज़ीम। तो ये तस्बीहात आप खाना पका रही हैं, औरतों के लिए तो इतना आसान है। आप खाना पका रही हैं, आप कोई भी काम कर रहे हैं, बच्चे संभाल रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, आपका जबान, और आप यकीन करें अगर आपकी आदत हो जाएगी ना, आप हैरान कुन तजर्बात आपको इंशाअल्लाह ताला होंगे। आप नींदों के अंदर भी ये पढ़, कोई चीज पढ़ते पढ़ते सो जाओ ना, तो जब आंख खुलती है तो वही पढ़ रहा होता है बंदा, ख्वाब में भी वैसा ही नजर, झाग के बराबर। जी, उनको भी माफ कर दीजिए। आप देखिए समंदर के झाग के बराबर कोई गुनाह कर सकता है इंसान? और रोजाना सुबह शाम। और एक और तस्बीह है जो अंबिया की तस्बीह है, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। ये तो रात को 100 बार पढ़ लिया तो हाँ, और ये रात को अगर आपकी नींदों के अंदर आंख खुल जाती है और आप इस तस्बीह को पढ़ लेते हैं, और ला इलाहा इल्लल्लाह, कोई भी नहीं है अल्लाह, वहदहू, वाहिद है, वही है, अकेला है, ला शरीका, कोई भी उसका शरीक नहीं है, ला शरीका लहू, लहुल मुल्क, सारा जो दुनिया है वो उसी के लिए, वलाउल हम्द, और सारी तारीफें उसके लिए हैं, वाहुवा, वही तो है, अल्लाह कुल्ली शहीन कदीर, हर चीज के ऊपर कादिर है। कितनी प्यारी बड़ाई है उसकी। और ये अंबिया की तस्बीह है, अंबिया की, हर नबी ने ये तस्बीह की है। रात को सोते में नींद के दौरान अगर आपकी आंख खुल जाती है, आप ये तस्बीह पढ़ते हैं, और उसके बाद जो मांगते हैं अल्लाह का वादा है दूंगा। रात को नींदों में आंख खुली, खुलते ही आपने ये तस्बीह पढ़ ली, और उसके बाद आपने अल्लाह से दुआ कर, अल्लाह करे कि हमारा ईमान इतना पक्का, इतना पुख्ता हो कि हमारी दुआएं भी कबूल हों, और अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक भी। क्या कहा अल्लाह ताला कहते हैं
کہ زمین اور آسمان کی ساخت میں غور و فکر کرتے ہیں، بے اختیار بول اٹھتے ہیں پروردگار یہ سب کچھ تو نے فضول اور بے مقصد نہیں بنایا۔ تب ہم آسمان کو دیکھیں تو ہم اللہ سے کہیں اللہ تو نے ہماری کتنی پروٹیکشن کی ہے۔ آج سائنس بتاتی ہے آپ کو کہ یہ آسمان آپ کے لیے کتنا پروٹیکشن کا باعث ہے، اور اوزون کی لیئر آپ کو کتنا بچا کے رکھے ہوئے، دیکھیں نا۔ اللہ کا شکر کیوں نہیں ادا کریں؟ جب آسمان کے اوپر دیکھیں اللہ کا شکر ادا کریں، جب زمین پر چلیں تو اللہ کا شکر ادا کریں، اللہ شکر تو نے اس پہ میخیں گاڑ دی پہاڑوں کی، ہمیں لے کے لڑک نہیں دی۔ اللہ تیرا احسان ہے کہ تو اتنے اچھے اچھے فروٹ ہمیں دیتا ہے۔ دیکھیں نا، وہی مٹی ہے، وہی پانی ہے، وہی برابر برابر میں پودے لگے ہوئے ہیں، لیکن ایک پودا نکلتا ہے تو وہ انناس کا نکلتا ہے، ایک پودا نکلتا ہے ناریل کا نکلتا ہے، پھل نکلتا ہے تو کہ اس کو زمین پہ بھی دیکھیں مارے تو نہیں ٹوٹتا، اور دوسری طرف اسی مٹی کے اندر اسی پانی کے اندر انگور نکلتا ہے، ہاتھ پہ لگاؤ تو رو پڑتا ہے، ذرا سا زور سے آپ نے دبا دیا آنسو نکلا ہے، کتنا نازک اور ذائقے، کیسے ذائقے رکھتے اللہ نے آپ کی۔ تو ان کو جب کھاتے ہیں، ان کو جب دیکھتے ہیں تو ان پہ غور و فکر کریں نا۔ کسی کے اللہ نے لیئر بنا دی، چھلکا اتار کے کھاؤ، کسی کو چھلکوں سمیت کھانے کے لیے کہہ دیا، کیا شان ہے اس کی؟ تو ہر چیز کے بارے میں غور و فکر کرو۔ اللہ کہتا ہے کہ یہ لوگ جو میرے پیارے بندے ہیں یہ غور و فکر کرتے ہیں اور پھر کیا بول اٹھتے ہیں، کہتے ہیں پروردگار تو نے یہ سب کچھ فضول اور بے مقصد نہیں بنایا، تو پاک ہے اس سے کہ تو کوئی ابس کام کرے۔ ابس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ فضول سا کام، بس ایسے ہی ٹائم ویسٹ۔ آج کل اکثریت یہی کر رہی ہے، فیس بک پہ بیٹھے ہیں گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ پتہ ہی نہیں چلا کہاں گیا، کیا کیا؟ اب بس اپنے فضول ٹائم پر۔ تو وہ کیا کہتے ہیں کہ اللہ تو پاک ہے اس چیز سے کہ کوئی ایسا کام کرے جو فضول ہو، جس کا کوئی فائدہ نہ ہو۔ بس اے رب ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا، تو نے جسے دوزخ میں ڈالا اسے در حقیقت بڑی ذلت اور رسوائی میں ڈالا، اور پھر ایسے ظالموں کا کوئی مددگار نہ ہو۔ مالک ہم نے ایک پکارنے والے کی پکار کو سنا جو ایمان کی طرف بلاتا تھا اور کہتا تھا کہ اپنے رب کو مانو۔ ہم نے اس کی دعوت قبول کر لی، پس اے ہمارے آقا جو قصور ہم سے ہوئے ان سے درگزر فرما، جو برائیاں ہم میں سے ہیں ہم میں ہیں انہیں دور کر دے، اور ہمارا خاتمہ نیک لوگوں کے ساتھ کر۔ خداوند جو وعدے تو نے اپنے رسولوں کے ذریعے سے کیے ہیں ان کو ہمارے ساتھ پورا کر، اور قیامت کے دن کی ہمیں رسوائی میں نہ ڈال، قیامت کے دن ہمیں رسوائی میں نہ ڈال، بے شک تو اپنے وعدے کے خلاف کرنے والا نہیں۔ جواب میں ان کے رب نے فرمایا میں تم میں سے کسی کا عمل ضائع کرنے والا، وہ مرد ہو یا عورت۔ اب دیکھیں کتنی پیاری بات ہے، یعنی مرد اور عورت ہونے کی وجہ سے نہ تو کوئی برتر ہے، ایز اے انسان ایکول، کوئی برتری نہیں، ایک انسان کی حیثیت میں مردوں کا عورتوں کا بالکل ویسا ہی حساب کتاب ہوگا، ویسے ہی اجر ملیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے صرف گھر کا نظام چلانے کے لیے جب رشتہ میاں بیوی کا بن جاتا ہے تو یہاں پہ ایک درجہ اوپر کر دیا، کیونکہ وہ کما کے لائے گا، تمہاری پروٹیکشن کرے گا، تمہارا نگہبان ہے۔ قوام کہا کس کو؟ نگہبان، یعنی تمہاری حفاظت کرنے والا، محافظ تمہارا۔ اور یہاں ہاں کیا کہا اللہ تعالیٰ نے کہ خواہ مرد ہو یا عورت تم سب ایک دوسرے کی جنس سے ہو، خواہ مرد ہو یا عورت تم سب ایک دوسرے کی جنس سے ہو، لہٰذا جن لوگوں نے میری خاطر اپنے وطن چھوڑے اور جو میری راہ میں اپنے گھروں سے نکالے گئے اور ستائے گئے اور میرے لیے لڑے اور مارے گئے، ان سب کے قصور میں معاف کر دوں گا اور انہیں ایسے باغوں میں داخل کروں گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں۔ یہ ان کی جزا ہے ان کے اللہ کے ہاں، اور بہترین جزا اللہ ہی کے پاس ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا کے ملکوں میں خدا کے نافرمان لوگوں کی چلت پھرت تمہیں کسی دھوکے میں نہ ڈال۔ کیا مطلب؟ بچوں کے خاص طور پہ یوتھ بہت امپریس ہو کہ دیکھیں ذرا اسلامی ملک بھی نہیں ہے، نہ اللہ کو فالو کرتے نہ کچھ بھی نہیں کرتے، اور پھر بھی دیکھو کیسے ترقی پہ ترقی کیے جا رہے ہیں۔ ابھی کل ہی انڈیا نے مودی نے جو ایک اور انڈیا نے تجربہ کیا ہے میزائل کا، تو دیکھیں نا کہاں سے کہاں جا رہے ہیں۔ ہمارے یہاں آٹے کی لائنیں لگ رہی ہیں، قصوروار خیر ہم بھی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ان کی یہ چلت پھرت تمہیں اس کفر کی طرف نہ لے جائے، یہ خیال آپ کو دل میں نہ آئے کہ یار چھوڑو یہ ساری چیزیں، دین وین، بس صرف اس راہ پہ چلو جو ترقی کی راہ ہے، بس ساری چیزوں کو چھوڑ دو، یہی کہ ہاں۔ پھر اللہ نے کیا کہا کہ یہ محض چند روزہ زندگی کا تھوڑا سا لطف ہے، پھر یہ سب جہنم میں جائیں جو بدترین جائے قرار۔ برعکس اس کے جو لوگ اپنے رب سے ڈرتے ہوئے زندگی بسر کرتے ہیں ان کے لیے ایسے باغ ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، ان باغوں میں وہ ہمیشہ رہیں گے، اللہ کی طرف سے یہ سامان ضیافت ہے ان کے لیے، اور جو کچھ اللہ کے پاس نیک لوگوں کے لیے ہے وہی سب سے بہتر ہے۔ اہل کتاب میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کو مانتے ہیں
اس کتاب پر ایمان لاتے ہیں جو تمہاری طرف بھیجی گئی، اور اس کتاب پر بھی ایمان رکھتے ہیں جو اس سے پہلے خود ان کی طرف بھیجی گئی۔ اللہ کے آگے جھکے ہوئے ہیں اور اللہ کی آیات کو تھوڑی سی قیمت پر بیچ نہیں دیتے، ان کا اجر اللہ کے پاس ہے اور اللہ حساب چکانے میں دیر نہیں لگا۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، صبر سے کام لو، باطل پرستوں کے مقابلے میں پامردی دکھاؤ یعنی مضبوطی دکھاؤ، حق کی خدمت کے لیے کمر بستہ رہو اور اللہ سے ڈرتے رہو، امید ہے کہ فلاح پاؤ۔ الحمدللہ رب العالمین، ہماری سورہ آل عمران مکمل ہو۔